अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफिआ व रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़अ व मिन क़ल्बिन ला यख़शअ व मिन नफ़्सिन ला तशबअ व मिन दअवतिन ला युस्तजाबु लहा। अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वर्ज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन वर्ज़ुक़ना इज्तिनाबह। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। अल्लाहुम्मा हदिनी फ़ीमन हदैत व आफ़िनी फ़ीमन आफ़ैत व तवल्लनी फ़ीमन तवल्लैत व बारिक ली फ़ीमा आतैत व किना शर्र मा क़दैत फ़इन्नक तक़दी व ला युक़दा अलैक इन्नहु ला यज़िल्लु मन वअलैत व ला यइज़्ज़ु मन आदैत तबारकत रब्बना व तआलैत। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी अत्तफ़क्कुर वत्तदब्बुर बिमा यतलूहु लिसानी मिन किताबिक वल फ़हम लहू वल मआरिफ़त बिमआनीह वन नज़र फ़ी अजाइबिह वल अमल बिज़ालिका मा बक़ीत इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह अहदन समदन लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। फलिल्लाहिल हम्दु रब्बिस समावाति व रब्बिल अर्दि व रब्बिल आलमीन वलहुल किब्रियाउ फिस समावाति वल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुक्रतन व असीला व सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व सल्लम तस्लीमन कसीरा। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी बिनिअमतिही ततिम्मुस्सालिहात। तमाम शुक्र तमाम तारीफ़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए है कि जिसके इनाम के बाइस तमाम नेक काम मुकम्मिल होते हैं। आज हम अपनी इस नशिस्त में 15वां पारा पढ़ने जा रहे हैं। सूरह बनी इसराइल हिकमत दीन का ख़जाना। 15वें पारे में सूरह बनी इसराइल मुकम्मिल शामिल है जिसके 12 रुकू हैं। इसके बाद सूरह कहफ के भी 12 रुकू, इसमें 12 में से 9 रुकू भी इस पारे में शामिल हैं। ठीक है, 12 में से 9 रुकू भी इस पारे में शामिल हैं। तो चलते हैं, थोड़ा सा लेंथी है ज़रा, लेकिन और अहकामात बहुत खूबसूरत हैं। पढ़ने में आप लोगों को इसका जो टेस्ट आने वाला है, वो जब आप लोग टेस्ट ले लेंगे तो फिर आप, मुझे यकीन है कि आप लोग फिर दोबारा से इसको खोल कर देखेंगे। और पूरे का पूरा ही कुरान इतना खूबसूरत है कि जैसे कि मैं कल कह रही थी, परसों कह रही थी कि सूरह इब्राहिम ज़रूर खोलेगा, सूरह नहल का ये रुकू ज़रूर खोलेगा। तो जो है पूरे का पूरा कुरान ही हमें खोल लेना चाहिए, पकड़ लेना चाहिए, थाम लेना चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए, आमीन। इस नियत के साथ खोलिए कुरान मजीद, जब भी खोलें कि ऐ अल्लाह मुझे इसका इल्म अता फरमा, इसका फहम अता फरमा, इसके इसके नूर से मेरे दिल को नूरानी कर दे, मेरा दिल रोशन कर दे। और मुझे जो है इस पाक कलाम को खुद का इल्म भी अता फरमा, हिकमत भी अता फरमा, और फिर मुझे बयान करने की सलाहियत भी अता फरमा। ठीक है, जैसे अल्लमाहुल बयान, अर्रहमान अल्लमल कुरआन, खलकल इंसान, अल्लमाहुल बयान। तो वो अर्रहमान जो बहुत बड़ा मेहरबान है। ठीक है, खलकल इंसान जिसने इंसान की तख्लीक की। अल्लमा खलकल इंसान, और है अर्रहमान अल्लमल कुरआन, सिखाया जिसने कुरान। खलकल इंसान जिसने इंसान की तख्लीक की। अल्लमाहुल बयान, और उसने बोलना सिखाया। तो ये जो सारी चीजें, ये बहुत खूबसूरत चीज़ है। सूरह रहमान की शुरू की जो 4 आयत हैं वो बहुत ही प्यारी आयत हैं।
ٹھیک ہے، قرآن پر مبنی ہے، اور جس کو اللہ تعالیٰ نے اس کا پاک کلام کا علم عطا کر دیا، اور پھر علم عطا کرنے کے بعد اس کا فہم بیان کرنے کی بھی صلاحیت دے دی، تو وہ بہت خوش نصیب انسان ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے مانگا کریں، اللہم ارزقنی التفکر والتدبر بما یتلوہ لسانی من کتابک۔ ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں قبول فرمائے، آمین۔ سورہ بنی اسرائیل ہم شروع کرتے ہیں، حکمت دین کا خزانہ۔ اب دیکھیں اس کا عنوان ہی دیکھ لیں کہ حکمت دین کا خزانہ پڑھنے جا رہے ہیں ہم، کہ کیا ہے دین کا خزانہ پڑھنے جا رہے ہیں، تو ہم اس میں ہر چیز سیکھیں گے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کا انداز بیان تو ہے ہی خوبصورت۔ عروج حاصل ہوگا کس سے؟ قرآن کی پیروی سے۔ کل بھی ہم نے پڑھا تھا کہ ساری کی ساری خیر کیا ہے؟ قرآن۔ ٹھیک ہے، اور شکر گزاری ہی سارے کا سارا دین ہے۔ سارا جو ہے شکر گزاری سے شروع ہوئی تھی کل بات، پھر ہم نے جو دل میں ایمان، اللہ کا ایمان، اللہ وحدہ لا شریک پر ایمان، اور پھر جو اس کے بعد امت محمدیہ کا ہونا، اور قرآن کا ہاتھوں میں ہونا، اور پھر شکر گزاری ہونا، یہ سارے کے سارے کیا ہیں؟ دین اسلام ہی کی ساری جڑیں ہیں، بنیادیں ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا انه هو السميع البصير۔ پاک ہے وہ اللہ جو لے گیا ایک رات اپنے بندے یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسجد حرام سے دور کی اس مسجد تک جس کے ماحول کو اس نے برکت دی ہے، یعنی مسجد اقصی یروشلم میں، ٹھیک، فلسطین میں۔ تو اللہ تعالیٰ دیکھیں کیسے کہ اس مسجد تک جس کو اللہ تعالیٰ نے برکت دی، تاکہ اسے اپنی کچھ نشانیوں کا مشاہدہ کرائے۔ حقیقت میں وہی ہے سب کچھ سننے اور دیکھنے والا۔ برکت کا ذکر کیوں کیا گیا؟ برکت کا ذکر اس لیے کیا گیا کہ ابراہیم علیہ السلام، پھر ان کے آل اولاد، پھر اس سے وہی سرزمین تھی جہاں پر انبیاء کا جو ہے اہتمام ہوا، اور اکثر و بیشتر انبیاء اسی سرزمین سے اٹھائے گئے، اور اللہ تعالیٰ نے برکت دی تھی، اور تمام جہان والوں پر بنی اسرائیل کو فضیلت دی تھی برکتوں کے ساتھ۔ ٹھیک ہے، اچھا جی، تو وہ زمین تو ابھی بھی برکتوں والی ہی ہے، جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا۔ تو ہم دیکھ رہے ہیں عروج حاصل ہوگا قرآن کی پیروی سے۔ پہلے رکوع میں کا آغاز واقع معراج کے ذکر سے ہوتا ہے۔ اللہ کی قدرت کی یہ شان بیان کی گئی کہ وہ ایک ہی رات میں اپنے بندے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گیا۔ اللہ تعالیٰ کے لیے سب کچھ ممکن ہے، اس کے لیے وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ اسلوب بیان ظاہر کر رہا ہے کہ یہ سفر روحانی نہیں جسمانی تھا، اور ایک معجزہ تھا۔ اس سفر کے ذریعے بنی اسرائیل کو مسجد اقصی کی تولیت سے محروم کر کے یہ اعزاز امت محمدیہ کو دے دیا گیا۔ ٹھیک ہے، اس سفر کے ذریعے بنی اسرائیل کو مسجد اقصی کی جو انہیں ملی ہوئی تھی تولیت، یا وہ ایک سمجھ لیں کہ ایک نسبت، ایک ذمہ داری سے محروم کر کے یہ احساس امت محمدیہ کو دے دیا گیا۔ اس رکوع میں بنی اسرائیل پر 2 عذابوں کا ذکر بھی ہے۔ کیوں دے دیا گیا ان سے لے کر انہیں کیوں محروم کر دیا گیا بنی اسرائیل کو؟ اس لیے کہ انہوں نے اپنی ذمہ داری جو تھی وہ پسے پوچھ ڈال دی تھی۔ وہ جو اللہ تعالیٰ نے ان کو نعمتیں دی تھی ان کی ناشکری کی، اور جو ان کو ذمہ داری دی تھی اس سے وہ بری ذمہ ہو چکے تھے، اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کا چنیدہ اور لاڈلا، اور اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ کو جو ہے خود کو اللہ تعالیٰ کے بیٹے کہنا، اور بہت ساری چیزوں میں آگے بڑھ گئے تھے، اور سوائے اس کے کہ وہ اس چیز کو سمجھتے جو اللہ تعالیٰ نے ان کی ذمہ داری لگائی تھی، وہ اس ذمہ داری کو بھول چکے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان سے وہ منصب چھین لیا، اور پھر وہ منصب امت محمدیہ کو عطا کیا گیا۔ ٹھیک ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام، اچھا یہاں پر جو ہے اسرائیل پر، بنی اسرائیل پر، اسی رکوع میں بنی اسرائیل پر 2 عذابوں کا ذکر بھی ہے، کیونکہ سب سے بڑی تو یہ چیز آ گئی نا کہ ان کو اس چیز سے محروم کر دیا گیا۔ وہ جو بڑے بنے ہوئے تھے اس چیز کے لیے کہ ہم تو بھائی اسی کے، یعنی کہ ہم برکت دی ہوئی زمین کے مالک ہیں، اور اس طرح سے تو جو ہے ایسے میں انہیں اس چیز سے جب وہ محروم ہو گئے تو یہ بھی ان کے لیے بہت تکلیف دہ چیز تھی۔ اس رکوع میں بنی اسرائیل 2 عذابوں کا ذکر بھی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام
پھر نماز کرنے کا پلس کرتے گئے ایسا ہٹائے تھے جب بھی آتا تو پورا بند ہی ہو گیا مائک آپ جی میں نے کر دی ہے، مائک سی آف کر رہی تھی کیونکہ جو ہے پھر وہ ہوتا ہے کوئی آ جائے نا کلاس میں، کوئی بات نہیں۔ چلیے، آنے والوں کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں۔ اس رکوع میں بنی اسرائیل پہ دو عذابوں کا ذکر بھی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے بعد جب انہوں نے سرکشی کی، حضرت سلیمان علیہ السلام بھی بنی اسرائیل میں ہی مبعوث فرمائے گئے تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کے بعد جب انہوں نے سرکشی کی تو اللہ نے بخت نصر کے ذریعے انہیں شدید تباہی سے دوچار کیا۔ کس کو؟ بنی اسرائیل کو۔ پھر حضرت عزیر علیہ السلام کی اصلاحی کوششوں سے وہ دوبارہ عروج پر آئے، لیکن ایک بار پھر انہوں نے سرکشی کی انتہا کر دی تو اللہ نے انہیں رومیوں کے ذریعے برباد کر دیا۔ یعنی کہ سرکشی ہی کی وجہ سے ان پر فرعون آیا، پھر موسیٰ علیہ السلام سے ان کو نجات ملی، پھر سلیمان علیہ السلام کے بعد جب انہوں نے سرکشی کی تو بخت نصر آ گیا، پھر اس سے شدید تباہی سے دوچار ہوئے، پھر حضرت عزیر علیہ السلام کی اصلاحی کوششوں سے وہ پھر عروج پکڑے، اور پھر اس کے بعد انہوں نے رومیوں سے سخت شکست کھائی۔ اب انہیں آگاہ کیا جا رہا ہے کہ اگر پھر سے عروج حاصل کرنا چاہتے ہو تو قرآن کی پیروی کرو۔ اب قرآن ہی سب سے بڑی چیز ہے، سب سے بڑی دولت کیا ہے؟ قرآن۔ ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، بے شک یہ قرآن ہی ہے جو بالکل سیدھی راہ کی طرف ہدایت دیتا ہے۔ اور ہم پر بھی دو زوال اب تک آ چکے ہیں، ہم اپنے آپ کو چیک کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہم پر بھی دو زوال آ چکے ہیں۔ کون کون سا؟ پہلا زوال تاتاریوں کے ہاتھوں اور دوسرا یورپی اقوام کے ہاتھوں آیا تھا، تو ہمیں بھی قرآن کی پیروی ہی سے ایک بار پھر عروج ملے گا، ٹھیک ہے؟ تو ہم کتنی پیروی کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ رمضان کا مہینہ ہے، اللہ تعالیٰ اس رمضان کی برکتوں کی وجہ سے ہمارے ہاتھوں میں، جس طرح ہم نے رمضان کے مہینے میں قرآن کو تھام لیا ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ ہمیں سال ہر سال زندگی بھر کے لیے قرآن کو اسی طریقے سے ہمارے ہاتھوں میں تھما دیجیے، اور ہم اس کو پڑھتے اور سمجھتے اور سیکھتے رہیں، اور اس کو تہجد میں بھی پڑھیں، کیونکہ تہجد میں اس کا پڑھنا بہت زیادہ بڑا افضل کام ہے، بہت بڑی فضیلت کی بات ہے، جس کو اللہ تعالیٰ نے تہجد میں بھلے تھوڑا پڑھیں لیکن پڑھیں ضرور، ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ کیونکہ اس ٹائم جو ہے وہ عبادت کا صحیح اصل وقت ہے۔ دن میں تو ہم عبادت کر رہے ہوتے ہیں لیکن ہمارا جو مائنڈ ہے وہ ڈائیورٹ ہو رہا ہوتا ہے، کبھی کسی کی آواز آ گئی، کبھی کسی کی بات کان میں آ گئی، کبھی کوئی فکر، کبھی کوئی بات، کبھی کوئی چیز، تو اس طرح سے ہم پورے کانسنٹریٹ کے ساتھ نماز بھی نہیں پڑھ سکتے۔ قرآن میں بھی ہمیں بار بار بولنا پڑتا ہے، تو اس لیے جو رات کا وقت ہے جب سب سو رہے ہوتے ہیں اس ٹائم ہم صحیح سے عبادت کر سکتے ہیں، ٹھیک؟ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ رکن نمبر 2، دنیا پرستوں کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اوپر بتا دیا جنت کا کرائیٹیریا کیا ہے، قرآن کو تھام لو، کامیابی ہی کامیابی ہے، اور اگر قرآن کو چھوڑ کر اپنی منمانی نفسا نفسی پر چلو گے تو پھر کیا ہے؟ دنیا پرستی میں لگ جاؤ گے، دنیا پرستوں کا ٹھکانہ کیا ہے؟ جہنم۔ دوسرے رکن میں دنیا پرستی کی مذمت کا بیان ہے، ارشاد ہوا کہ دنیا کے طلبگاروں کو اللہ دنیا میں جتنا جتنا چاہتا ہے دے دیتا ہے، لیکن آخرت میں ان کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے۔ یعنی کہ دنیا ہی مت مانگتے رہیے، دنیا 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 ہی مت مانگتے رہیے، اللہ تعالیٰ سے آخرت کی فکر کی بھی دعائیں کیا کریں کہ اے اللہ ہمیں دنیا میں نے نوازا ہے، آخرت میں بھی ہمیں اچھا اچھا نوازنا۔ اللہم انا نسألک الجنہ، اللہم انا نسألک الجنہ، اللہم انا نسألک الجنہ، اللہم انا نعوذ بک من النار، اللہم انا نعوذ بک من النار، اللہم انا نعوذ بک من النار۔ ہر روز پڑھا کریں، جنت آپ سے اللہ کی سفارش کرے گی اور جہنم آپ سے پناہ مانگے گا، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے کامیابی ہی کامیابی ہے۔ تو لیکن اگر ہم دنیا آخرت کی فکر کریں گے تو ظاہر ہے ضرور مانگیں گے یہ دعا، ٹھیک ہے نا؟ آخرت ہماری ذہنوں میں ہوگی تو ہم ضرور یہ پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ سے جنت کا سوال کریں گے، ہر نماز میں کریں گے، تڑپ تڑپ کر کریں گے، بلک بلک کر کریں گے، اور جنت کی سفارش ملتی رہے گی ہمیں، اور جہنم سے پناہ ملتی رہے گی ہمیں، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے آخرت کی فکر اس دعا میں بہت بڑی شامل ہے، اس دعا کے ساتھ شامل ہو جائیں۔ لیکن آخرت میں جو دنیا طلبکار ہے، آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں، دنیا میں اللہ تعالیٰ ان کو دے دے گا، دنیا لے لو لے لو، ٹھیک ہے؟ ہم دیکھتے ہیں نا کہ بہت سارے کافی نے بڑے عیاش، بڑی دولتیں ملی ہوئی ہیں، بڑی منمانی زندگی گزارے، بڑے عیش کر رہے ہیں، بڑے ہر طرح کی ان کو سب کچھ ملا ہوا ہے، لیکن کیا ہے کہ ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے۔ البتہ جو لوگ آخرت کے طلبگار ہوں اور ان کے لیے اخلاص کے ساتھ اور اس کے لیے اخلاص کے ساتھ کوشش بھی کر رہے ہوں، تو اللہ ایسی مبارک کوششوں کی بہترین قدر افزائی فرمائے گا۔ جیسے میں نے ابھی صرف 2 دعائیں ہی کی ہیں،
ان میں بھی آخرت کی مکمل فکر چھپی ہوئی ہے، اور جس کو آخرت کی لگن اور فکر لگ جائے، جنت کی طلب لگ جائے، جہنم سے پناہ کی فکر لگ جائے، اللہ تعالیٰ بھی اس کو جو ہے پھر اس کو وہ آخرت کی فکر کرنے والوں میں شامل ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور پھر اپنا عمل بھی درست رکھیں، جنت مانگ رہے ہیں تو جنت کے مطابق بنتے جائیں، گناہوں سے توبہ کرتے جائیں، اور اچھے اعمال کی طرف آئیں، اور برے اعمال کو ایک ایک کر کے ختم کرتے جائیں، ٹھیک ہے۔ رکو نمبر 3، اسلام کی معاشرتی ہدایات۔ تیسرے رکو میں اسلام کی معاشرتی ہدایات کا ذکر ہے۔ ہدایت دی گئی کہ اللہ ہی کی بندگی کرو، اللہ ہی کی بندگی کرو، تیسرا رکو ہے یہ ہمارا۔ اور فرمائے بقضا ربک اللہ تعبدوا الا ایاہ وبالوالدین احسانا اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما۔ کہ اللہ نے، آپ کے رب نے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے رب نے فیصلہ کر دیا ہے کہ تم لوگ کسی کی عبادت نہ کرو مگر صرف اللہ کی، اور والدین کے ساتھ نیک سلوک کرو۔ اگر تمہارے پاس ان میں سے کوئی ایک یا دونوں بوڑھے ہو کر رہیں تو انہیں اف تک نہ کہو، نہ انہیں جھڑک کر جواب دو، بلکہ ان سے احترام کے ساتھ بات کرو، اور نرمی اور رحم کے ساتھ ان کے سامنے جھک کر رہو، اور دعا کیا کرو کہ پروردگار ان پر رحم فرما، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ، اے اللہ ان پر رحم فرما جس طرح سے انہوں نے بچپن میں مجھ پر رحم کیا تھا، ٹھیک ہے۔ ماں باپ کی چاہت محبت کتنی ہے اپنے بچوں کے لیے، وہ کس طرح سے، چھوٹا بچہ ہوتا ہے، ذرا سے اس کو اوٹ لگی اور گر گیا تو فوراً بھاگتے ہیں، ارے ارے ارے، اور ماں کہتی ہے ہائے میرا بچہ، یہ اٹھا لیتی ہے، سینے سے لگا لیتی ہے، پیار کرتی ہے، اس کو چومتی ہے، اور اس کا دل بہلاتی ہے، اس کو کوئی چیز دیتی ہے تاکہ یہ روئے نہیں، کتنا پیار کرتی ہے نا۔ ہم؟ اور جب ماں باپ بزرگ بوڑھے ہو جاتے ہیں، وہ کسی بات سے بولتے ہیں تو یہ تو بولتی رہتی ہیں، ان کا تو کام ہی یہی ہے، ان کا تو کام ہی تو بولتے رہتے ہیں۔ ماں ایک دن نہیں بولتی کہ بچے کو کہ یہ تو روتا ہی رہتا ہے، اس کا تو کام ہی پوٹی کرنا ہے، اس کا تو کام ہی تنگ کرنا ہے، ماں نہیں بولتی، بہت کم بولتی ہے، لیکن بچے اکتا جاتے ہیں، بچے اکتا جاتے ہیں، تو اکتانا نہیں ہے، اف تک نہیں کہنا، ان کو ان کی بات سننی ہے، کاندھے جھکا کر، ان کے سامنے بیٹھ کر، عاجزی کے ساتھ، انہیں برا بھلا نہیں کہنا، یہاں تک کہ انہیں بری نظروں سے دیکھنا بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ نہ ہی ان کی باتوں کو روک ٹوک کرنا ہے کہ آپ تو یہی کہتے رہتے ہیں، آپ تو یہی کہتے رہتے ہیں، آپ کا تو یہی کام ہے بس، نہیں، چپ کر کے خاموشی سے سنتے جائیے، کوئی بات نہیں، وہ والدین ہیں ہمارے، ان کا حق ہے۔ تو جس طرح سے بچپن میں انہوں نے ہمارے ناز اٹھائے تھے، ایک ایک لمحے میں ہمارا خیال کیا تھا، آدھی آدھی رات کو اٹھ کر ہماری پیشی صاف کی تھی، ہمیں کھانا دیا تھا، ہمیں دودھ پلایا تھا، ماں نے اپنے سینے سے لگا کر دودھ پلایا تھا، ہم ان لمحوں کو یاد ہی نہیں کر سکتے، جب وہ ٹھنڈ میں ہمیں سینے سے لگا کر چپکا کر ٹھنڈ سے بچا کر سلاتی تھی، تو ہم وہ سارے لمحات بھول ہی نہیں، یاد ہی نہیں، یعنی کہ اس کا احسان ہی نہیں ہم چکا سکتے، ٹھیک ہے۔ تو آدھی رات کو اٹھ اٹھ کر کوئی بیٹا یا بیٹی ماں باپ کو دیکھتا ہے کہ کہیں کمبل تو نہیں اٹھ گیا ماں کے اوپر سے، کہیں میرے والد کے اوپر سے کمبل تو نہیں ہٹا ہوا، میں کمبل کر دوں سیدھا سیدھا، لیکن ماں راتوں کو اٹھ اٹھ کر دیکھتی رہتی، میرے بچے کے اوپر سے کمبل تو نہیں اتر گیا، کہیں اس کو ٹھنڈ تو نہیں لگ جائے گی۔ یہ ساری چیزیں صرف ایک مثال دے رہی ہوں، اور تو بہت ساری چیزیں ہیں، اگر یہاں مثالیں دینے لگے تو بہت ساری ٹائم لگ جائے گا، یہ چھوٹی سی مثال ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ اسلام کی معاشرتی ہدایات ہم پڑھ رہے ہیں، کہ تیسرے رکو میں اسلام کی معاشرتی ہدایت کا ذکر ہے، ہدایت دی گئی کہ اللہ ہی کی بندگی کرو، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہی واحد ہے، اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کے جیسا کوئی نہیں، وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک، اسی کی بادشاہت ہے، وَلَهُ الحمد، اور اسی کی ہی تعریف ہے، وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قدیر، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو کیا کرنا ہے، اس پر ایمان لانے کے بعد پھر کیا کرنا ہے، اللہ ہی کی بندگی کرو، اور کسی کی تعظیم نہیں کرنی، پھر اس کے ساتھ والدین سے حسن سلوک کرو، والدین سے حسن سلوک کرو، ٹھیک ہے۔ قرابت داروں اور محتاجوں کو کی مدد کرو، والدین کے لیے یہاں تک آئے کہ ان کے آگے کاندھے جھکا کے رکھو، اور اگر وہ شرک کی طرف دعوت دیں، تمہیں کہیں کہ چلو غیر اللہ کی طرف
बुजुर्गों की तरफ, तो उनकी बात नहीं माननी, उस वक्त बड़े प्यार से उनको समझाकर उनकी बात नहीं माननी, ठीक है, ये इसके अलावा सारी बातें उनकी माननी है। ये एक जो है पॉइंट था, ये मैंने आप लोगों के सामने वाज़ेह किया। वालिदैन से हुस्न सलूक करो, कराबतदार और मोहताजों की मदद करो, अलबत्ता सॉरी, माल खर्च करते हुए म्याना रवि इख्तियार करो। मोहताजों की मदद करो, माल खर्च करते हुए म्याना रवैया इख्तियार करो। माल को बेजा खर्च मत करो। बेजा बेजा माल खर्च करने वाले शैतान के भाई हैं, और शैतान अपने रब का नाशुक्रा था। ठीक है, तो माल जो है बहुत एहतियात से अल्लाह की दी हुई नेमत है, उसको बड़े अच्छे तरीके से इस्तेमाल करें। और उसका अच्छा इस्तेमाल क्या है, अपने ऊपर तो करना ही है, अपने माँ बाप पर भी करना है, अपनी बीवी बच्चों पर भी करना है। सबसे खूबसूरत सदका तो अपने घर वालों के लिए खर्च करना है, सबसे प्यारा सदका, सबसे प्यारी चीज, सबसे प्यारा सदका जो अल्लाह ताला के यहाँ बहुत खूबसूरत है। ठीक है, फिर उसके बाद आस पड़ोस के लोग कराबतदारों का जिक्र अभी आने वाला है। सबकी सबकी चीज सब आएगा यहाँ पर अभी से ना, माल खर्च करने के हवाले से। कराबतदार, रिश्तेदारों में देखो कोई कोई जरूरतमंद तो नहीं, पड़ोस में देखो कोई रिश्तेदार कोई जरूरतमंद तो नहीं, और फिर दोस्तों अहबाब में देखो कोई जरूरतमंद तो नहीं, और फिर दूर परे जाकर किसी हॉस्पिटल में जाके किसी की जरूरत पूरी कराओ, और फिर यहाँ तक कहा कि कैदियों की भी मदद करो, उनको भी रिहा करो। तो हम किस हद तक हमें हुक्म दिया गया है, और जो है अल्लाह ताला हम, ये कितना खूबसूरत दीन है कि ये है खूबसूरती माल को खर्च करने की। सिर्फ अपनी जात पर माल खर्च ना करो। रुको नंबर 4, इस्लाम की माशरती हिदायत। चौथे रुकू में मजीद माशरती हिदायत का बयान है। हुक्म दिया गया कि औलाद को गुर्बत के सबब से कत्ल ना करो, और रात को गुर्बत के सबब से कत्ल ना करो। बड़ा सख्त हुक्म है ये। और लोग जो है फरमाए कि वला तक़तुलू औलादकुम खशियत इमलाक, और अपनी औलादों को रिस्क की कमी या इसकी इसकी वजह से कत्ल मत करो। अपनी औलादों को अफलास के अंदेशे से कत्ल ना करो, हम उन्हें भी रिस्क देंगे और तुम्हें भी, दर हकीकत उनका कत्ल एक बड़ी खता है। और फिर क्या कहा, औलाद को कत्ल ना करने के बाद क्या कहा कि कोई ऐसा, और फिर अच्छा हम इसके राजिक हैं, बल्कि अब हम यानी कि तुम इनके राजिक नहीं हो, बल्कि अल्लाह उनका राजिक है, अल्लाह उनको रिस्क देगा। कोई ऐसा काम ना करो जो जिना के करीब ले जाए। ठीक है, कोई ऐसा काम भी ना करो जो जिना के करीब ले जाए। जिना तो दूर की बात है ना, कोई ऐसी चीज, कोई ऐसा काम जिसकी वजह से इंसान जिना की तरफ जाए, वो काम भी मत करो। ठीक है, बेहयाई की तरफ ना ले जाए तुम्हें, गलत काम की तरफ ना ले जाए तुम्हें, उस काम से भी बचो, उस बुनियादी चीज से भी बचो। किसी भी जान को नाहक कत्ल ना करो। यतीम के माल की हिफाजत करो। यतीम अगर तुम्हारी सरपरस्ती में दिया गया है और उसकी जायदाद माल बहुत ज्यादा है, और वो भी तुम्हारे हाथ में दिया गया है, उसके कागजात वगैरह जो भी हैं, तो वो अब जब तक बड़ा हो रहा है उसके माल की हिफाजत करो। वो तुम्हारे पास अमानत है। और अगर तुम गरीब हो, तुम लाचार हो, तो तुम उसके माल से, उस जैसे उसकी भी तो जरूरत पूरी करनी है ना, तो उसके माल से थोड़ा थोड़ा अल्लाह से डरते हुए जो जरूरत के तहत है वो खर्च कर सकते हो। और जब वो बड़ा हो जाए तो उसका सारा माल उसके हवाले कर दो। इसे बता करके हम खुद लाचार थे, तो इसलिए अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हमने तुम्हारे माल से सिर्फ उतना लिया है जितनी जरूरत थी, 2 वक्त की रोटी। तो जो है यानी कि इस तरह से इजाजत है। यतीम के माल की हिफाजत करो, वादों को पूरा करो। वादा खिलाफी करना मुनाफिकीन की निशानी है। नाप और तौल में कमी ना करो। नाप और तौल में कमी ना करो, अल्लाह ताला ने कहा हलाकत है नाप तौल में कमी करने वालों के लिए। किसी ऐसी बात को कबूल ना करो जिसके लिए तुम्हारे पास इल्मी दलील ना हो। दलील ढूंढो पहले। फिर तकब्बुर मत करो। तकब्बुर मत करो, किसने किया था तकब्बुर? उस मकाम पर शैतान ने तकब्बुर किया था, सजदा करने से इनकार कर दिया था। तो अल्लाह ताला ने उसको सारी, उसकी सारी नेकियां जो थी वो चली गई। क्या तकब्बुर अल्लाह की चादर है, और अल्लाह की चादर को मत खींचो। जो तकब्बुर करता है वो अल्लाह की चादर को खींचता है। ठीक है, तो ये जो है बहुत सख्त जुर्म है। अल्लाह के साथ किसी को भी शरीक ना ठहराओ। फिर आ गई बात, अल्लाह के साथ किसी को भी मत शरीक ठहराओ। मदद के लिए किसी और को नहीं पुकारा जा सकता सिवाय अल्लाह के। अल्लाह ताला ने कल, हमने कल क्या पढ़ा था कि तुम अल्लाह के सिवा उनकी उनको उनसे मदद मांगते हो जो खुद, उस अल्लाह की उस मखलूक से मदद मांगते हो जो खुद मर चुके मर गए हैं वो इंसान, उनको तो मदद के लिए पुकार रहे हो। साफ और वाज़ेह अल्फाज में सूरत नाल में आया है ये।
किस कदर वाज़ेह तौर पर भी अल्लाह ताला ने बताया कि जो मर चुकी हैं उनसे मदद मांगते हो अल्लाह को छोड़कर या अल्लाह के सिवा, अल्लाह के साथ उनको भी शरीक बनाते हो। तो इसलिए अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराया जा सकता, उसके साथ अल्लाह ताला बार बार ये बात करता है। क्यों करता है? इसीलिए करता है कि मेरे बंदो उस घिनौने गुनाह से तुम बच जाना, सारे गुनाह माफ कर दूंगा। एक मर्तबा हजरत जिब्रील अमीन आया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खुशखबरी लेकर, मक्की सूरत है ये बनी इसराइल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिब्रील अमीन आए खुशखबरी लेकर कि आ, अल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जिसने दिल से ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह, और उस पे कायम रहा और उस पे मरा, यानी कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह तो पढ़ना ही जाहिर है उम्मत मोहम्मदिया, क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए हैं अब, तो पूरा ही कलमा पढ़ना। लेकिन ये कहा कि जिसने दिल से ला इलाहा इल्लल्लाह कहा तो कयामत के दिन वो जमीन से लेके आसमान तक भी भरकर गुनाह ले आएगा, तो मैं सारे गुनाह माफ कर दूंगा अगर उसने शिर्क ना किया होगा तो। अगर उसने शिर्क ना किया होगा तो फिर एक दूसरे सहाबी थे, उन्होंने कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी को ये खबर सुनाई कि मुझे अल्लाह ताला ने ये खुशखबरी दी है। तो वो सहाबी खुश हो गए, खड़े हो गए, कहने लगे या रसूल अल्लाह, क्या मैं ये खबर जाकर सबको सुना दूं? क्या मैं ये खुशखबरी सबको सुना दूं? तो फिर अल्लाह के रसूल ने कहा कि जो है रुक जाओ, भी रुक जाओ, कहीं ऐसा ना हो कि लोग अमल करने से रुक जाएं। क्योंकि अल्लाह ताला को वो भी तो पसंद है ना कि मेरे बंदे कितनी सजदे करते हैं, कितनी नमाजें पढ़ते हैं, मेरे लिए वुजू करता है, उठता है, नमाज पढ़ता है, अल्लाह ताला को ये सब पसंद है। अल्लाह ताला को इन चीज़ों की जरूरत नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला बंदे का इखलास चाहत से भी बहुत प्यार करता है। ठीक है, अल्लाह ताला को बंदे का इखलास चाहिए, चाहत चाहिए, उसकी तवज्जो अल्लाह की तरफ होनी चाहिए, अल्लाह को ये चाहिए। ठीक है, उसकी तवज्जो अल्लाह की तरफ होनी चाहिए, अल्लाह से मोहब्बत की लगन होनी चाहिए, अल्लाह पर तवक्कुल होना चाहिए, अल्लाह उसके दिल में होना चाहिए, अल्लाह उसकी जुबान पर होना चाहिए, अल्लाह उसकी निगाहों में होना चाहिए, अल्लाह ही उसकी हर काम में होना चाहिए। अल्लाह को ये चाहिए। ठीक है, अल्लाह को क्या चाहिए? ये मेरे बंदे की हर हर काम में मैं मौजूद हूँ, बस मेरे अलावा कोई किसी और को वो मदद के लिए ना समझे, किसी के आगे ताजीम ना करें। ठीक है, इंसानों से जो हमारे वास्ते होते हैं वो उस वाली मदद में नहीं आता। ठीक है, ये बात भी वाज़ेह कर दूं, इंसानों से जो हमारे ताल्लुकात हैं कि मुझे पानी पिला दो जरा, ये कोई ये वाली वो वाली मदद नहीं है कि भाई शिरक हो गया, नहीं, ये शिरक नहीं है। ठीक है, लेकिन किसी के सामने आप झुक रहे हैं, ये अल्लाह से लेके हमें देगा, ये हमारा सिफारिशी होगा, ये हमें जो है बहुत पहुंचा हुआ है, तो पहुंचा हुआ तो सिर्फ अल्लाह की जात है। ठीक है, पहुंची हुई जात तो सिर्फ अल्लाह की है, और बाकी सब अपने अपने मकाम पर अल्लाह ताला के यहाँ मौजूद हैं। जो जो भी दुनिया से जा चुके वलीउल्लाह वो सब के सब आला मकाम पा चुके। लेकिन अल्लाह ताला ने कहीं पर भी कुरान में नहीं कहा कि इनको भी पुकारो मदद के लिए, कहीं नहीं आया। यही आया कि किसी और को मेरे सिवा मत पुकारो। ठीक है, अल्लाह हमें इन हिदायत पर अमल की तौफीक अता फरमाए, आमीन। कायनात की हर शय अल्लाह की तस्बीह कर रही है, इंसान के सिवाय इंसान के, ना इंसान कितना गाफिल है। वो सिर्फ और सिर्फ अपनी दुनिया की पड़ी है, अपनी खुदगर्जी की पड़ी है, मुझे ये मिल जाए, मेरे साथ ये हो गया, मेरे साथ ये क्यों हो गया, फलाना ढिमकाना, सारी चीजें हम यहीं पर हम इसी में सोचते रहते हैं। लेकिन अगर कोई परेशानी है, जाहिर है वो इंसान होने के नाते कमजोर भी हैं हम, तो उसके बाद फिर भरोसा अल्लाह पर, निगाह दिल की निगाह अल्लाह की तरफ होनी चाहिए कि या अल्लाह तू तू जानता है कि मैं किस तकलीफ से या किस परेशानी से गुजर रहा हूँ या गुजर रही हूँ, बस मेरे लिए तू ही काफी है, बस तुझे तो पता है ना, बस बस मेरे लिए तू काफी है। तवक्कलतु अलल हय्यिल लज़ी ला यमूत वकुलिल हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम यत्तखिज़ वलदा वलम यकुल लहू शरीकुन फिल मुल्की वलम यकुल लहू वलिय्युम मिनज़-ज़ुल्ली वकब्बिरहु तकबीरा। इसी सूरत की आखिरी आयत मैंने आपके सामने पढ़ी है, आप लोग भी पढ़ सकते हैं, इसका तर्जुमा देखिएगा, कितनी खूबसूरत आयत है। पांचवें रुकू में आगाह किया गया कायनात की हर शय अल्लाह की तस्बीह कर रही है। पांचवें रुकू में आगाह किया गया कि सातों आसमान जमीन बल्कि कायनात की हर शय अल्लाह की तस्बीह कर रही है। सब्बिहिस्म रब्बिकल आला, सुबहान रब्बियल आला। लेकिन तुम उन सब की तस्बीह को नहीं समझ सकते। हमें कहा जा रहा है हर चीज अल्लाह की तस्बीह कर रही है और हम नहीं। हाँ, थोड़ा बहुत इमेजिन कर सकते हैं परिंदों की आवाज सुनकर, कि परिंदे चिड़िया कैसे प्यारा प्यारा चू चू कर रही थी, उनकी उनकी कानों में आवाज भारी लगती है क्या? आप गौर से बताएं, चिड़िया की चू चू कानों में भारी लगती है? नहीं लगती ना, अल्लाह का जिक्र कर रही होती है ना, इसलिए। तो हर चीज अल्लाह का जिक्र कर रही है, अल्लाह की तस्बीह कर रही है। और सूरतुन नाहल जो हमने अभी पढ़ी है पीछे, शहद का जिक्र आया था, उसमें शहद की मक्खी का भी बहुत जबरदस्त जिक्र है, जो हम मुख्तसर
خلاصے میں نہیں کر سکے کہ شہد کی مکھی جس راستے جاتی ہے اسی راستے سے واپس آتی ہے، اور پاکیزہ پاک جو ہے صاف ستھرے پھول پر بیٹھتی ہے، اس کا رس چوستی ہے اور پھر جو ہے وہ شہد دیتی ہے۔ اچھا، تو ہر چیز کائنات کے اللہ کی تسبیح کری، لیکن تم ان سب کی تسبیح کو نہیں سمجھ سکتے۔ ہمیں کہا گیا، مشرکین اعتراض کرتے ہیں کہ انسانوں کو کیسے دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ جواب دیا گیا کہ جس اللہ نے پہلی بار بنایا تھا وہی دوبارہ بھی زندہ کرے گا۔ اس کے لیے تو کسی بھی چیز کو پہلی بار بنانا مشکل ہوتا ہے اور پھر اس کو دوبارہ بنانا تو آسان ہوتا ہے، لیکن اللہ کے لیے تو نہ پہلی بار مشکل تھا اور نہ دوبارہ، وہ تو بار بار کر سکتا ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اس کے لیے تو کچھ بھی مشکل نہیں۔ مشرکین مکہ کا یہ ایک بہانہ تھا ایمان نہ لانے کا، کہ ہم صرف ایک اللہ کو کی عبادت نہیں کر سکتے، ہم اپنے بزرگوں کا طریقہ نہیں چھوڑ سکتے، ہمارے باپ دادا صدیوں سے ان بزرگوں کی تعظیم کرتے آئے ہیں، ہم بھلا کیسے ان کی تعظیم چھوڑ سکتے ہیں؟ اگر ہم نے ان کی تعظیم نہیں کی تو ہم پر بلائیں اتریں گی۔ اور یہ ایک شیطانی ڈراوا تھا جو ان کے دلوں میں گند گیا تھا، اور وہ ان بلاؤں سے ڈر ڈر کر جو ہے مر گئے، لیکن اللہ کی اور اللہ کے رسول کی بات نہیں مانی اور شرک سے پاک نہیں کیا خود کو۔ وہی طریقہ کار آج بھی مسلمانوں میں موجود ہے، بہت سارے مسلمان اسی چیز میں مبتلا ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت عطا فرمائے، آمین۔ رکو نمبر 6، ہمیشہ اچھی بات کہو۔ چھٹے رکو میں تلقین کی گئی کہ ہمیشہ اچھی بات کہو، بد کلامی سے باہم پھوٹ پڑتی ہے، باہم پھوٹ پڑتی ہے۔ اور کتنی ہی اچھی بات ہے کہ جو خاموش رہتے ہیں دوسروں کی بدتمیزیوں پر، بد اخلاقیوں پر اور بد اعمالیوں پر، کہ کیسی کیسی لوگ زیادتیاں کر جاتے ہیں انسانوں کے ساتھ اور کیا کیا کر جاتے ہیں، لیکن وہ خاموشی سے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اچھا کوئی بات نہیں، دیکھ رہا ہے میرا اللہ، دیکھ رہا ہے تم کیا کر رہے ہو میرے ساتھ، میرا اللہ تو دیکھ رہا ہے نا، ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، وہ ہے میرے ساتھ۔ ٹھیک ہے؟ تو اس طرح سے یہ جو بھروسہ ہے یہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ تو کیا ہوا، باہمی کلام، بد کلامی سے باہم پھوٹ پڑتی ہے، اللہ تعالیٰ نے منع کر دیا ہے۔ تلقین کی گئی کہ ہمیشہ اچھی بات کہو، کیونکہ غصہ تو آتا ہے نا انسان کو، غصہ آتا ہے، غصے میں بات نکل جاتی ہے منہ سے، پھر اسی وقت انسان جو اللہ کا نیک بندہ ہوتا ہے فوراً سے اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور شرمندگی کا احساس کرتا ہے، اللہ غلطی ہو گئی، جیسے بھی ہوئی، جس کے ساتھ بھی ہوئی غلطی ہو گئی، غلطی کا پتلا ہے انسان، معاف فرما دیجیے، فوراً سے توبہ کرتا ہے، فوراً سے پلٹتا ہے، اور یہی چیز اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ اوابین کہتے ہیں ان کو، فوراً پلٹنا، اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے، اللہ یحب التوابین، اوابین، ٹھیک ہے۔ بد کلامی سے باہم پھوٹ پڑتی ہے اور شیطان کا ناپاک مقصد پورا ہو جاتا ہے۔ شیطان نظر تو نہیں آتا لیکن وہ ہنس رہا ہوتا ہے، مزے لے رہا ہوتا ہے، جیسے اب دیکھیں کہ کمبائنڈ فیملی، چچا تایا ساتھ رہتے ہیں، ان کے بچے بھی ہیں، کہیں بچوں میں مٹ بھیڑ ہو گئی، لڑائی ہو گئی، اور پھر جو ہے ایک نے ایک دوسرے کو ذرا صحیح سی سنا دی اور دوسرا تماشا دیکھ رہا ہے اور ہنس رہا ہے چھپ چھپ کر۔ اسی طرح وہ تو خیر انسان ہے نا، نظر آ جاتے ہیں، ہنس رہا ہے کوئی ہم پر، کوئی ہمارا مذاق اڑا رہا ہے ہماری کیفیت کا، لیکن شیطان نظر تو نہیں آتا، وہ بھی مذاق اڑا رہا ہوتا ہے، اس لیے اس کے مذاق اڑانے سے بچیں، فوراً اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیں۔ آ- تو باہم پھوٹ پڑتے اور شیطان کا ناپاک مقصد پورا ہوتا ہے اگر بد کلامی ہو۔ مزید فرمایا کہ جن لوگوں کو اللہ کے سوا پکارا جاتا ہے، اب غور سے سنیں، جن لوگوں کو اللہ کے سوا پکارا جاتا ہے وہ انسانوں کی مدد کرنے پر قادر نہیں ہیں، کسی آفت کو نہ روک سکتے ہیں اور نہ ہی ٹال سکتے ہیں۔ مشرکین مکہ کہتے تھے نا، یہ ہمارے سے بلائیں اتارتے ہیں، ہم ان کی تعظیم کرتے تو ہماری بلائیں اتارتے ہیں، یہ بزرگ ہمارے سے ہماری بلائیں دور کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اللہ کے سوا جن لوگوں کو اللہ کے سوا پکارا جاتا ہے وہ انسانوں کی مدد کرنے پر قادر نہیں ہے، کسی آفت کو نہ روک سکتے ہیں اور نہ ہی ٹال سکتے ہیں، صرف اللہ ہی سب کچھ کر سکتا ہے۔ اللہ فرمائشی معجزے اس لیے نہیں دکھاتا، مشرکین مکہ مانگ رہے تھے نا، معجزہ تو دکھائیے اگر آپ اللہ کے سچے رسول ہیں، تو اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ اللہ فرمائشی معجزے اس لیے نہیں دکھاتا کہ آج تک کوئی قوم معجزے دیکھ کر ایمان نہیں لائی، نہ قوم نوح، نہ قوم سمود، نہ قوم صالح، نہ قوم شعیب، نہ قوم لوط، اور قوم موسیٰ نے بھی جو ہے، جو آل فرعون والے تھے انہوں نے بھی انکار کر دیا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ید بیضا دیکھ کر چمکتا ہوا ہاتھ، اور جو آپ کی لاٹھی تھی آسا بن گیا تھا، جو اژدہا، جادو کہہ دیا تھا، سب نے جادو کہا، یہ تو جادو کر تب دکھا رہا ہے، یہ کوئی معجزہ تھوڑی ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلے ہی وہ جادوگر کہہ چکے تھے، قرآن تو خود معجزہ ہے،
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों में जो कुरान था उसको ही वो देख देख कर जब लोग सुनते थे कुरान तो ईमान ले आते थे। वो कहते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो भी जाता है वो तो इन्हीं का हो जाता है। पता नहीं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सा जादू पढ़कर फूंकते हैं और फिर वो अपने बाप दादा का दीन और अपने बुजुर्गों की ताजीम ही भूल जाता है। वो तो सिर्फ एक अल्लाह की इबादत की तरफ हो जाता है। तो कुरान मौजूदा था ना, जो सुनता था वो सीधा हो जाता था। आज भी जो सही तरीके से सुन ले वो सीधा हो जाएगा। कुरान मजीद इतनी प्यारी किताब है। तो अल्लाह फरमाए सिर्फ अल्लाह ही सब कुछ कर सकता है। अल्लाह फरमाइशी मौजिजे इसलिए नहीं दिखाता कि आज तक कोई कौम मौजिजे देखकर ईमान नहीं लाई। कौम समूद के सामने जिंदा ऊँटनी उनके मुतालबे के मुताबिक पहाड़ से बरामद कर दी गई, लेकिन वो फिर भी ईमान नहीं लाई। जो फरमाइशी मौजज़ा देख कर भी ईमान ना लाए वो अजाब ही की मुस्तहिक होती है। रुको नंबर 7, इबलीस के वार। इबलीस कौन? शैतान। 7वें रुको में किस्सा आदम व इबलीस बयान हुआ है, फिर आ गया, ये चौथी बार आया है, चौथी से 5वीं बार। सूरह बकरा में हमने पढ़ा, सूरह आल इमरान में हमने देखा, और बीच में एक और सूरत भी आई उसमें भी हमने देखा, और अब फिर 7वें रुकू में किस्सा आदम व इबलीस बयान हुआ। आगाह किया गया कि इबलीस अपनी आवाज के जरिए इंसान को गुमराह करेगा। क्या है वो? मौसीकी, गाने, नूहे, गुमराह कुन तस्वुरात की तबलीग। क्या क्या चीजें आ गई? मौसीकी क्या है ये? शैतान की आवाज है ये, ठीक है। मौसीकी शैतान की आवाजें, गाने, नूहे, गुमराह कुन तसव्वुरात की तबलीग, लिसानी व नस्ली तासुबात। लिसानी व नस्ली तासुबात तो हमारे माशरे में बहुत ही पाया जाता है। फला पंजाबी है, फला पठान है, फला बलोची है, फला सिंधी है, फला महाजिर है, फला सराइकी है। ये सारे के सारे क्योंकि इनके आपस के जो ताल्लुकात और मामलात होते हैं उनकी वजह से हम घबरा जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। लेकिन ये सारे जो लिसान व नस्ली तासुबात का प्रचार और फिरका वारियत की पुकार इबलीस ही की आवाजें हैं। इब्लीस ही की आवाजें हैं अगर बुराई की तरफ लेकर जा रहे हैं तो, ठीक है। ये सारी चीजें, अब मौसीकी सुन रहे हैं, घंटों घंटों मौसीकी सुन रहे हैं, लिया हुआ है ना, मौसीकी ने अपनी तरफ मुतासिर किया हुआ है ना, खींची हुई है आपकी रूह। बहुत खूबसूरत गाना है, बहुत ही खूबसूरत, बड़े जबरदस्त, बड़ा प्यारा म्यूजिक है इसका। हम्म? उसने, शैतान ने आपको पकड़ा हुआ है, उससे खींचा हुआ है उससे। तो ये सारे आलात किसके? शैतानी हैं। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि आगाह क्या गया कि इब्लीस अपनी आवाज के जरिए इंसान को गुमराह करेगा। गुमराहियत की चीजें हैं ये, ठीक है। और फिरका वारियत की पुकार इबलीस ही की आवाजें हैं। फिरका वारियत की जो पुकारें हैं ना, पुकार इबलीस ही की आवाजें हैं। अल्लाह और उसके रसूल की रस्सी को पकड़ने कोई फिरका नहीं रहेगा। सच्चे पक्के मुसलमान बन जाएंगे। कोई नाम नहीं रहेगा, कोई देवबंदी, कोई बरेलवी, कोई हनफी, कोई मालिकी, कोई शाफी, कोई हम्बली, कोई नहीं रहेगा फिर। सब अल्लाह उसके रसूल के मुत्तकी परहेजगार बंदे बन जाओ। अपने अपने नाम खत्म करो। मैं अल्लाह और उसके रसूल की बात मानता हूँ, मैं मुसलमान हूँ, बस। मेरा कोई फिरका नहीं है। सारे झगड़े खत्म हो जाएंगे। तो ये किसके पनाहे में? इबलीस ही की आवाजें। मजीद फरमाए कि इबलीस इंसानों के माल और औलाद में शरीक हो जाएगा। माल और औलाद में कैसे शरीक होगा? हराम कमाई से माल में शरीक हो जाएगा, ठीक है। माल का बेजा उड़ाना, औलाद की अच्छी तरबियत ना करना भी दरअसल इबलीस को माल और औलाद में शरीक करना है। औलाद की अच्छी तरबियत नहीं, बच्चे पैदा करके ऐसे ही बस छोड़ दिए, स्कूल पढ़ लिया, आप कॉलेज यूनिवर्सिटी जा रहा है, पढ़ रहा है, कोई इंजीनियर बन गया, कोई डॉक्टर बन गया, कुरान पढ़ना नहीं सिखाया, पता ही नहीं कि दुनिया में आने का मकसद क्या है, और खुद को मुसलमान कहते हैं। रमजान आ गए तो रोजे रख लिए, वो भी टूटे फूटे, नमाज पढ़ ली तो पढ़ ली, नहीं पढ़ी तो नहीं पढ़ी। अल्लाह को तो बस ऐसे छोड़ा हुआ है जैसे वो है ही नहीं। नाउजुबिल्ला। जिसने दुनिया दी, जिसने इतनी खूबसूरत जिंदगी दी, जिसने इतने प्यारे रिश्ते दिए, जिसने इतनी सारी नेमतें दी, जिसने इतना खूबसूरत जिस्म दिया, हर हर आज़ा दिया, हर हर जोड़ दिया, हर हर नेमत दी, जिसको आप इंजॉय करते हो, जुबान में जायके चखने की सलाहियत दी, कानों को सुनने की सलाहियत दी, आंखों को देखने की सलाहियत दी, खाने पीने की नेमतें दी, पहनने ओढ़ने को कपड़े दिए, रहने को घर दिया, और रिश्तेदार, माँ बाप, बहन भाई, इतनी सारी नेमतें दी हैं उसने, कोई गिन सकता है? और वो सारी नेमतों को गिन ही नहीं सकता। और फिर वो बच्चे पैदा करके यूं छोड़ देना, उनकी अच्छी तरबियत ना करना, हिफ्ज कुरान करवा कर बड़ा फख्र महसूस करना कि हमारा बच्चा तो हाफिज कुरान है। हाफिज कुरान की शान तो बहुत है, लेकिन हाफिज कुरान बच्चे को पता नहीं है कि वो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ रहा है, तो उसका मतलब क्या है? तो फिर क्या फायदा? इसका मतलब क्या है? अर्रहमान रहीम का मतलब क्या है? हम्म
وہ سورہ اخلاص پڑھ رہا ہے، اس کو اس کا مطلب نہیں معلوم، ایسے حفظ کا کیا فائدہ جب اسے پتہ ہی نہیں کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں؟ ہم؟ ثواب ضرور ہے، لیکن اس کی جو چیز ہے، اس کی جو گہرائی، وہ اس سے محروم ہے۔ آپ یقین کریں، میرے پاس ایک اسٹوڈنٹ آتی تھی، قرآن کی گردان سناتی تھی، میں ان کو ترجمہ سناتی تھی قرآن کی آیات ہے، جب بہت خوبصورت آیات آتی تھی نا، میں کہتی تھی رکو یہاں ترجمہ سن لو، اور میں بغیر دیکھے اس کو ترجمہ بتاتی تھی۔ تو وہ کہتی تھی کہ مجھے آپ پہ رشک آتا ہے کہ آپ کو قرآن کا ترجمہ آتا ہے، میں جو بھی آیت کہوں آپ اس کا ترجمہ بتا دیتی ہیں بغیر دیکھے۔ یہ کتنی بڑی احساس کی بات ہے، آپ سن رہے ہیں اور آپ کو ترجمے سے محسوس ہو رہا ہے کہ میں کیا پڑھ رہی ہوں، اور میں پڑھ رہی ہوں مجھے پتہ ہی نہیں کہ میں کیا پڑھ رہی ہوں، صرف اور صرف عربی پڑھ رہی ہوں۔ آپ میں اور اس میں کتنا فرق ہے، یہ ہے فرق۔ اس فرق کو محسوس کیجئے، قرآن کھولیں پڑھیں، ثواب ضرور ملے گا، ایک ایک حرف پر 10 10 نیکی ملے گی۔ اگر آپ کو ترجمہ سمجھ میں نہیں آتا ہے تو پھر بہت بڑی محرومی ہے، اور اگر آپ ترجمہ سمجھ میں نہیں آ رہا اور پھر ترجمہ دیکھنے کی بھی جسارت نہیں کر رہے تو اس سے بڑی کیا محرومی ہوگی پھر۔ کم پڑھیں لیکن ترجمے کے ساتھ پڑھیں، دیکھیں تو صحیح پڑھا کیا ہے، اللہ کیا کہہ رہا ہے مجھے اس وقت، میں نے قرآن کھولے میرا رب کیا کہہ رہا ہے مجھے اس وقت، کون سی صورت کھلی ہے، مکی کھلی ہے مدنی کھلی ہے، آیت احکامات ہیں یا آیت محکمات، آیات محکمات ہیں یا آیت متشابہات ہیں، جنت کا ذکر ہے یا جہنم کا ذکر ہے، فرما برداروں کا ذکر ہے یا نافرمانوں کا ذکر ہے، کافروں کا ذکر ہے یا مومنوں کا ذکر ہے یا منافقوں کا ذکر ہے، کیا پڑھ رہا ہوں؟ ہم؟ ساری چیزیں نوٹ کیا کریں نا کہ کیا پڑھ رہا ہوں، صرف ثواب ہی چاہیے۔ شیطان ابلیس انسانوں کے مال اور اولاد میں شریک ہو جائے گا، حرام کمائی مال کا بیجا اڑانا اور اولاد کی اچھی تربیت نہ کرنا، یہ بہت بڑے خسارے کی چیزیں دونوں، مال میں حرام شامل ہو جانا اور اولاد کی اچھی تربیت نہ ہونا، دراصل ابلیس کو مال و اولاد میں شریک کرنا ہے۔ اکثر انسان ابلیس کے راستے کی پیروی کرتے ہیں، اکثر انہیں پتہ ہی نہیں چلتا، حالانکہ ان کا اصل محسن اللہ ہے، وہی سمندری طوفان سے بچا کر انسانوں کو حفاظت خشکی پر لاتا ہے، لیکن خشکی پر آنے کے بعد انسان اس کی نافرمانیاں کرتا ہے، اسی اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، بھول جاتا ہے نا کتنی بڑی مشکل سے اس نے نکالا ہے مجھ کو، بھول جاتا ہے، اس کا شکر تک ادا کرنا بھول جاتا ہے۔ کیا اللہ اسے خشکی پر ہلاک نہیں کر سکتا؟ کیا دوبارہ سمندر میں لے جا کر غرق نہیں کر سکتا؟ کیا دوبارہ وہ سمندری سفر پر جائے اور اس کو وہاں پر اس گھڑی دوبارہ سے وہ لے آئے، وہی طوفان، وہی منظر، اور وہ جو ہے جو اس نے ناشکری کی تھی، اللہ کا احسان نہیں مانا تھا، اور جا کر پھر اللہ تعالیٰ کی مخلوق کو پکارتا ہے اللہ کے ساتھ مدد کے لیے۔ کہ افسوس کے ساتھ کہہ رہی ہوں کہ یہ ایک مثال ہے کہ آپ دیکھیں کہ خانہ کعبہ میں جو ایک شخص گیا ہوا ہے، طواف کر رہا ہے، اور گھر میں فون کیا ہوا ہے کہ جو ہے نا داتا دربار جا کر میرے لیے دعا کروا دینا، داتا دربار جا کر میرے لیے دعا کروا دینا، اللہ کے گھر آ کر اتنی بڑی محرومی کہ اللہ سے بات کر، اللہ سے دعا کر، داتا دربار تیرے دل میں بسا ہوا ہے، اللہ کے گھر بیٹھا ہوا ہے تو، یعنی کہ شیطان نے کس قدر باولا بنا دیا ہوا انسانوں کو۔ تو اللہ کہہ رہا ہے کہ کیا اللہ اسے خشکی پر ہلاک نہیں کر سکتا؟ کیا دوبارہ سمندر میں لے جا کر غرق نہیں کر سکتا؟ اللہ نے تو انسان کو نعمتوں سے نوازا ہے اور اشرف المخلوقات بنایا ہے، لیکن وہ ابلیس کی پیروی کر کے اپنے شرف کو خاک میں ملا دیتا ہے، خاک میں ملا دیتا ہے۔ یہ جو پیشانی ہے نا اللہ تعالیٰ نے جو انسان کی بنائی ہے، ساری مخلوق دیکھیں آپ، درختوں سے لے کر جانوروں پرندوں سے لے کر سب کو دیکھیں کہ اس کی ساخت کیسی ہے، وہ جھکا ہوا ہے یا نہیں، چوپائے جھکے میں ہے یا نہیں، پرندہ جھکا ہوا ہے یا نہیں، سیدھی آسمان کی طرف چونچ کر کے اڑتا ہے، بتائیں اس کی چونچ، اس کا جھکاؤ زمین کی طرف ہوتا ہے کہ نہیں، پودوں کے پتوں کے رخ کس طرف ہیں، زمین کی طرف ہے یا آسمان کی طرف کھڑے میں، ہر چیز جھکی ہوئی ہے عاجزی کے ساتھ، پوری کائنات رب تعالیٰ کی تسبیح کر رہی ہے، سوائے انسان کے، انسان کو اللہ تعالیٰ نے سیدھا کھڑا کیا چلنے کے لیے، چلتا ہے نا وہ سیدھا، کوئی مخلوق ایسے نہیں چلتی سوائے انسان کے، انسان کو اللہ تعالیٰ نے 2 پیروں پر چلایا۔ آگے پڑھیں گے اللہ تعالیٰ نے یہ تخلیق کتنی خوبصورت کی ہے، اور پھر کیا کہا، اس پیشانی کو کس کے آگے جھکانا ہے، اللہ کے آگے جھکانا ہے، اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کے آگے جھکایا تو ذلیل و خوار ہو جائے گا، اور شیطان یہی تو چاہتا ہے کہ اللہ سے ہٹا کر تجھے اوروں کے آگے جھکا دیں، اگر نے شیطان کی بات مانی تو ذلیل و رسوا ہو جائے گا، اور اگر شیطان کی بات نہیں مانی، اپنی اس معزز پیشانی کو اس رب کائنات کے ہی آگے جھکایا جو اس کے قابل ہے، تو پھر تو کامیاب ہو جائے گا۔ رکن نمبر 8، حق میں کوئی ترمیم قبول نہیں کی جائے گی۔ 8ویں رکو میں آگاہ کیا گیا کہ مشرکین مکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر شدید دباؤ ڈال رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی خواہشات کے مطابق قرآن میں ترمیم کر دیں، بدل دیں، کیا بدل دیں، کہ ایک اللہ کی عبادت والی چیز بدل دیں، بزرگوں کو بھی لے آئیں،
बुजुर्गों को भी ले आए, हमारा गुजारा नहीं है, हम नहीं छोड़ सकते बुजुर्गों को। ए नबी, हम नहीं छोड़ सकते, हम आपके एक अल्लाह की इबादत करेंगे। बस आप अपने कुरान में हमारे बुजुर्गों की भी ताजीम ले आए, फिर तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा। हम सब एक हो जाएंगे, हम सब एक हो जाएंगे। उनकी ये ख्वाहिश थी। अल्लाह ताला ने तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस गंदगी से पाक करने के लिए भेजा है कि मेरे घर को, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे घर को पाक कर दो इस गंदगी से, इस गलाजत से। सूरह तौबा में हम पढ़ के आ चुके हैं। इन बुजुर्गों की नजासत से दूर कर दो, पाक कर दो मेरे घर को। वो जो बुजुर्ग अपने अपने नेक अमाल कर गए हैं, वो वहां अपना अपना फसल पा लेंगे। उनको अल्लाह ताला उनके अमाल के मुताबिक उनको वैसा ही अजर देगा, इनाम देगा। और वो वलीउल्लाह जो गुजरे हैं, जिनको दुनिया में मदद के लिए पुकारा जा रहा है, वो लोग उस दिन क़यामत के दिन उनकी उनकी ताजीमों का इनकार कर देंगे। ये क्या मुसीबत है हमारे पीछे आ रही है, इनको दूर करो हमसे। फरिश्ते उनको दूर कर देंगे। वो बेचारे जो चिमटे जा रहे होंगे, उनसे कहेंगे कि काश दुनिया में हमें दोबारा जाना मिले, तो जिस तरह से इन्होंने आज हमसे नफरत दिखाई, वैसे हम इनसे दुनिया में नफरत दिखाएंगे। हम इनके कोई कसीदे नहीं पढ़ेंगे, हम इनकी कोई ताजीम नहीं करेंगे, हम इनके कोई नाम के लंगर नहीं बांटेंगे। उस वक्त क्या फायदा होगा? कोई फायदा नहीं होगा। ये शैतानी खेल तो कयामत तक चलता रहेगा। आगाही कौन दे रहा है? कुरान, कुरान बता रहा है, बार बार बता रहा है। देखो तो किस किस तरह से पलट पलट कर आता है। आगाह किया गया कि मुशरिकीन मक्का मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर शदीद दबाव डाल रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी ख्वाहिशात के मुताबिक कुरान में तरमीम कर दें, कि एक अल्लाह की इबादत की जगह बुजुर्गों को भी ले आए। अल्लाह ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत फरमाई और वो इस दबाव के मुकाबले में साबित कदम रहे, नहीं मानी। नरम खूं थे, बहुत ज्यादा नरम खूं थे। अल्लाह ने हिफाजत फरमाई, जैसे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की उन बदी की तरफ बुलाने वाली औरत से हिफाजत फरमाई। एक थी, फिर सारी हो गई, इतनी सारी हो गई। उन सब से अल्लाह ताला ने उस एक शख्स की हिफाजत फरमाई कि उसने दुआ की कि अल्लाह, मैं इन औरतों के फितने में कहीं मुब्तला ना हो जाऊं, मुझे तो इनसे बचा ले। अल्लाह ताला ने बचा लिया। हम्म अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शदीद नरम खूं थे, शदीद नरम खूं थे। बात जैसे बात सुनते थे तो मानने के लिए फौरन फौरन मानने के लिए, अच्छा ठीक है। लेकिन वहां अल्लाह ताला ने आपकी हिफाजत की। अल्लाह ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत फरमाई और वो इस दबाव के मुकाबले में साबित कदम रहे। अब मुशरिकीन कोशिश करेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से निकाल दें, क्योंकि उनकी बात नहीं मानी गई। उनके उनके दिलों में मोहब्बत भरी हुई है अपने बुजुर्गों की। और अल्लाह के रसूल तो उन्हीं बुजुर्गों से बचाने के लिए तो आए, उस शिर्क से बचाने के लिए आए। बुजुर्गों की तो बुराई नहीं हो सकती, बुजुर्ग तो जो अल्लाह के यहाँ नेक है, वो नेक हैं, उनको बुरा नहीं कहा जा रहा। लेकिन उनसे जो तरीका कार बना लिया अल्लाह के साथ, उनको भी ताजीम, ये हराम है। इस चीज को समझना है, इस नुक्ते को समझना है। बुजुर्गों को नहीं बुरा कहा जा रहा, लेकिन बुजुर्गों के आगे अल्लाह के साथ उनकी भी ताजीम करना, ये हराम काम है। ये शैतान ने चालबाजी चली हुई थी, नूह अलैहिस्सलाम से शुरू किया हुआ ये काम। बुत परस्ती जब से तो शुरू हो गई, बुजुर्ग परस्ती, बुत परस्ती। और गाय की ताजीम भी आज तक है, ये भी गुज़िश्ता अक़वाम में पाई जाती थी। बहरहाल आगे देखते हैं कि शैतान, इंसान जो है एक जंग की कैफियत में इस दुनिया में, मैं बार बार ये बात दोहराती हूँ कि इंसान एक जंग की कैफियत में है अपने नफ्स से। और नफ्स पे कौन बैठा हुआ है? वो बड़ा धोखेबाज शैतान। बहकाने के लिए, फिसलाने के लिए आपको, सबसे पहले वो शिर्क में मुब्तला करने की कोशिश करता है। नहीं होता इंसान, नहीं काबू में आता, तो फिर बिद्दत पे ले जाता है। अल्लाह और उसके रसूल के तरीके से हटा हटा कर नेकी के काम खूबसूरत बनाकर दिखाता है। इसमें क्या हर्ज है, इसमें क्या हर्ज है, करो करो करो, अच्छा ठीक है। उस दिन क़यामत के दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफकत से, शिफात से, हौज़े कौसर के पानी से महरूम रह जाएगा वो शख्स, बिद्दती। इतनी बड़ी रुसवाई। अच्छा फिर बिद्दती भी नहीं है बना, मेरे काबू नहीं आया, ना शिर्क किया ना बिद्दत की, फिर उसको कबीरा गुनाह की तरफ लगाता है। अच्छा कबीरा गुनाह भी नहीं काबू आ रहा, अच्छा फिर उसको सगीरा गुनाह में लगाता है, सगीरा गुनाह में लगाता है। और सगीरा गुनाह जो है, अल्लाह ताला ने फरमाया कि एक नमाज से दूसरी नमाज के दरमियान अल्लाह ताला सगीरा गुनाह माफ फरमा देता है। तो अल्लाह ताला उस शख्स को बचा लेगा जो शिर्क से और बिदत से बच गया और कबीरा गुनाहों से बच गया। कबीरा गुनाह में क्या आते हैं? झूठ, नमाज को छोड़ना, नमाज जानबूझकर छोड़ना, सूद, जिना, कत्ल, ये सब के सब जो है क्या है? जुल्म है बड़े बड़े। तो क्या हुआ कि अब दोबारा पीछे जाते हैं कि अल्लाह ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत फरमाई, वो इस दबाव के मुकाबले में साबित कदम रहे कि कुरान में तरमीम कर दें। उन्होंने नहीं की और साबित कदम रहे। अब मुशरिकीन कोशिश करेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से निकाल दें। निकालो इनको यहाँ से, ये तो हमारे बुजुर्गों के पीछे पड़ गए हैं, निकालो इनको यहाँ से।
जैसे आज किसी मस्जिद में जाकर कोई कह दे कि भाई ये सही नहीं है, देखो कुरान में ये आया, अच्छा तुम बड़े मुसलमान बनते हो, वो उसकी धुनाई लगाएंगे, मार मार के भगा देंगे, कहेंगे तुम हमारे बुजुर्गों को बुरा कैसे कह सकते हो। अगर उन्होंने, अच्छा कोई बात नहीं, मार खा के आ जाएगा तो कोई बात नहीं, ठीक है। साहबा किराम ने भी तो बहुत मारे खाई थी ना, मक्की दौर में साहबा किराम ने बहुत मारे खाई हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बहुत मारा गया, गले दबाए गए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, लेकिन किसी ने हाथ नहीं उठाया। तो अगर आज किसी को पड़ जाएगी दो तो कोई बात नहीं। अगर उन्होंने ऐसा किया, अब हम यहाँ दोबारा देखते हैं पीछे, कि अब मुशरिकीन कोशिश करेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से निकाल दें, अगर उन्होंने ऐसा किया तो फिर खुद भी ज्यादा अरसा मक्का में ना रह सकेंगे। अल्लाह की बात पूरी हुई और हिजरत के दूसरे ही साल बदर में मुशरिकीन के 70 सरदार जहन्नुम वासिल हुए। और जब फतह मक्का हुआ तो कैसे बुतों को तोड़ा गया था, जैसे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सनम खाने में जाकर सारे बुत तोड़ दिए थे, और बड़े वाले बुत के कांधे पर वो कुल्हाड़ा, वो जो जिससे तोड़े थे, वो लटका दिया। कैसी जबरदस्त तदबीर की थी। और फिर जब वो आए पीछे से तो उन्होंने कहा किसने किया, तो इब्राहिम अलैहि सलाम, क्योंकि मुखालिफ से तो बुलाया, उन्हीं को बुलाया, पूछा किसने किया, तो पूछो इस बड़े बुत से पूछ लो। तो कहने लगे कि इब्राहिम, तुम्हें नहीं मालूम कि ये बात नहीं करते। तो फिर इब्राहिम अलैहि सलाम ने कहा कि जब ये बात ही नहीं कर सकते तुम इनकी इबादत क्यों करते हो। ऐसी जबरदस्त लॉजिक थी इब्राहिम अलैहि सलाम के पास, अल्लाह ने सिखाई थी उनको कि वो खामोश हो जाते थे। बहरहाल फिर फतेह मक्का पर साहब कराम ने तोड़े बुत, सारे तोड़े बुत, सारे निकाल दिए, सारे बुजुर्गों के बुत तोड़े। देखो कि अपने अपने अमाल करके अल्लाह क्या मकाम पा गए, इनके बुतों का कोई फायदा नहीं है। अल्लाह ताला इस चीज से नाराज होता है, वो सब अल्लाह की मखलूक हैं, उनकी ताजीम हराम है, इस बात को समझ जाओ। अगर उन्होंने ऐसा किया तो फिर यानी मक्का से निकाला मेरे हबीब को, तो फिर वो खुद भी यहाँ ज्यादा अरसे तक ना रहेंगे। अल्लाह अल्लाह की बात पूरी हुई, और पूरी हुई, और हिजरत के दूसरे ही साल बदर में मुशरिकीन के 70 सरदार वासिले जहन्नम हुए। रुकन नंबर 9, मक्का से फतेह हिजरत, सॉरी, मक्का से हिजरत फतेह मक्का की तमहीद बन गई। देखा, अभी हम ऊपर फतेह मक्का ही की बातें कर रहे थे ना। कुरान मजीद मौजज़ा है, खुद ही रास्ता दिखाता है, खुद ही अल्फाज देता है। अल्लाह ताला अपने बंदों की जुबानों की भी हिफाजत फरमाता है। 90 रुकू में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तवस्सुत से उम्मत को 5 वक्ता नमाज अदा करने का हुक्म दिया गया, मक्की सूरत है। 90 रुकू में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तवस्सुत से उम्मत को 5 वक्त नमाज अदा करने का हुक्म दिया गया। खास तौर पर फजर की नमाज में तवील कुरान पढ़ने की तलकीन की गई। और हम क्या पढ़ते हैं, सूरह क्लास, बस। सूरह फलक और नास और खत्म, चलो भाई पढ़ ली नमाज, फर्ज अदा हो गया, जैसे कर्ज था, फर्ज जैसे कर्ज था और अदा हो गया। ऐसे नहीं पढ़नी नमाज, तवील कुरान की तलकीन की गई। अब नहीं है हिफ्स तो चलो 2 से 3 से 4 सूरतें ही मिला लो छोटी छोटी, थोड़ा तो पढ़ो, उसकी लज्जत तो लो, महसूस तो करो। मेरे रब को फजर का कुरान पसंद है, वो हाजिर किया जाता है अल्लाह के हुजूर, पेश किया जाता है, अल्लाह ताला कान लगाता है। खड़े तो हो जाओ थोड़ी देर नमाज में, जल्दी काहे किए, कहाँ जाना है, कोई फ्लाइट निकल रही है क्या। फजर की नमाज में तवील कुरान पढ़ने की तलकीन की गई, क्योंकि इस वक्त फरिश्तों की भरपूर हाजिरी होती है। रात और दिन के दौरान जिम्मेदारियां अदा करने वाले तमाम फरिश्ते इस वक्त मौजूद होते हैं, और बड़ा रूह परवर समा होता है। मुशरिकीन ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हिजरत पर मजबूर कर दिया। ये दूसरा टॉपिक है, नमाज। एक तो नमाज फजर और कुरान का जिक्र हुआ, यहाँ तक कि बड़ा रूह परवर समा होता है फजर के वक्त, ठीक है, जो औकात होते हैं जब फरिश्ते अदली बदली होते हैं। अच्छा, असर का और फजर का, ठीक है। अच्छा, अब दूसरा टॉपिक, मुशरिकीन ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हिजरत पर मजबूर कर दिया, लेकिन हकीकत यह है कि हक आ गया है और बातिल मिट गया है। और बेशक बातिल ही मिटने वाला है, क्योंकि मदीना भी जाना जरूरी था ना। मदीना जाना क्यों जरूरी था, क्योंकि यहाँ वाले लोग दीन की बात नहीं मान रहे थे, अल्लाह के रसूल की बात नहीं मान रहे थे, और दीन पर सही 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 तरीके से आज़ादी से नमाजें नहीं पढ़ने दे रहे थे, सही तरीके से अमल नहीं करने दे रहे थे। तो मदीना में तो पहले ही माहौल अल्लाह ताला ने तैयार कर दिया था, वहां पर लोग पहले ही ईमान लाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतजार कर रहे थे। तो वहां तो अल्लाह ताला ने पहले ही आपको आज़ादी के साथ दीन पर अमल करने की और इस्लामी माशरे की बुनियाद रखने की सारी तरतीब पहले ही कर दी थी। फिर जब आप वहां पहुंचे तो इस्लामी माशरे की बुनियाद रखी, और फिर गजवात का दौर चला। तो मुशरिकीन ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हिजरत पर मजबूर कर दिया, लेकिन हकीकत यह है कि हक आ गया है और बातिल मिट गया है, और बेशक बातिल बातिल है ही मिटने वाला। ये हिजरत ही
حق کے غلبے کی تمہید بن جائے گی۔ قرآن سچے مومنوں کے حق میں شفا اور رحمت ثابت ہوگا، اور ناقدری کرنے والوں کے لیے ابدی خسارے کا باعث ہوگا۔ قرآن بہت بڑی نعمت ہے۔ قرآن، کوئی اس نعمت کو قدر سے لے لے۔ بہت پیاری کتاب، بہت خوبصورت کتاب ہے۔ یہ آیت ہم دیکھیں گے۔ فرمایا وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا، کہ یہ قرآن جو ہے، قرآن سچے مومنوں کے حق میں شفا اور رحمت ثابت ہوگا، اور ناقدری کرنے والوں کے لیے ابدی خسارے کا باعث ہوگا۔ رکن نمبر 10۔ رکن نمبر 10، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اصل معجزہ کیا ہے؟ قرآن ہے۔ قرآن، جو بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک سے قرآن سنتا اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی ہو جاتا، اور مشرکین مکہ دیکھتے رہ جاتے کہ یہ دیکھو، اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر پتہ نہیں کیا پھونکا ہے، کیا جادو کیا ہے، اور یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی ہو گیا ہے۔ تو اس طرح سے قرآن ہی معجزہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس۔ وہ بار بار معجزہ مانگتے تھے نا مشرکین مکہ، اللہ کہتا تھا آپ کے پاس قرآن موجود ہے، اے میرے حبیب، قرآن ہی معجزہ ہے۔ 10ویں رکوع میں اعلان کیا گیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اصل معجزہ قرآن ہے۔ تمام انسان اور جنات باہم مل کر بھی قرآن جیسا کلام پیش نہیں کر سکتے۔ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، اور ہم نے جن اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ ہماری عبادت کریں۔ صرف عبادت کے لیے پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے۔ اللہ تعالیٰ کو عبادت کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک مقصد، ایک امر پر جن و انس کو پیدا کیا، اور اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم جنات اور انسان سب کے لیے رسول ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ بھی آئے گا، بھی ہم آگے جا کر پڑھیں گے کہ کس طرح سے جنات کے گروہ نے کو اسلام قبول کیا تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف گئے تھے، اور وہاں سے واپسی پر وادی نخلہ میں جب آپ فجر کی نماز پڑھ رہے تھے تو وہاں پر کچھ جنات کا گروہ تھا، وہاں پر انہوں نے اسلام قبول کیا تھا۔ اچھا، آگے دیکھتے ہیں ہم کہ قرآن ہی اصل معجزہ ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا۔ تمام انسان اور جنات باہم مل کر بھی قرآن جیسا کلام پیش نہیں کر سکتے۔ مشرکین اس چیلنج کا جواب دینے کے بجائے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمائشی معجزے دکھانے کا مطالبہ کر رہے ہیں، یعنی کہ ماننی نہیں ہے نا بات۔ اچھا معجزہ دکھا دو، اچھا اللہ کے سچے رسول نہیں ہو تو پھر اچھا اللہ کے سچے رسول ہو تو پھر کوئی معجزہ دکھاؤ، اچھا اگر اللہ کے سچے رسول ہو تو پھر عذاب ہی لے آؤ۔ یعنی کہ نہ ماننے کے 100 بہانے۔ کہتے ہیں کہ اگر آپ سچے نبی ہیں تو ہمارے لیے پانی کا چشمہ جاری کر دیں، یا مکہ کی پتھریلی زمین میں انگور اور کھجوروں کا ایسا باغ اگوا دیں جس کے درمیان سے نہریں جاری ہوں، یا ہمارے اوپر آسمان کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے گرا دیں، یا اللہ اور فرشتے ہمارے بالکل سامنے لے آئیں۔ اللہ اکبر! یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں موجود تھے، اس لیے وہاں پر کوئی عذاب نہیں آیا۔ جب بنی اسرائیل کی قوم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ہم اس وقت تک تمہارے پر ایمان نہیں لائیں گے، جب وہ 70 لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کوہ طور پر گئے تھے، تو انہوں نے کہا ہم جب تک تیرے خدا پر ایمان نہیں لائیں گے، جب تک ہم اس کو ظاہری نہ دیکھ لیں۔ تو اسی وقت ایک خطرناک چیخ نے ان کو آن لیا، اور وہ وہیں کے وقت سب ہلاک ہو گئے۔ اور یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی تھی اس وقت وہاں پر، اور کوئی ایسی چیز نہیں ہوئی۔ کہنے لگے کہ ہم جب تک ایمان نہیں لائیں گے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر، کہ جب تک وہ یہ نہ کر دیں، ایسا باغ اگا دیں جس کے درمیان سے نہریں جاری ہوں، یا ہمارے اوپر آسمان کو ٹکڑے کر کے گرا دیں، یا اللہ اور فرشتے ہمارے بالکل سامنے لے آئیں، یا اپنے لیے سونے کا محل تعمیر کر دیں، یا ہمارے سامنے آسمان پر جائیں اور کتاب لے کر اتریں۔ اللہ اکبر! کتنے سارے مطالبات کیے نا، کتنے سارے مطالبات کر ڈالے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان میں موجود تھے، اللہ تعالیٰ نے ان پر رحم کیا۔ جواب دیا گیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بندے اور رسول جواب دیا گیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ آپ سے نے کہا کہ میں اللہ کا بندہ اور رسول ہوں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بندے اور رسول ہیں، ان کا معجزہ اللہ کا نازل کردہ قرآن ہے۔ قرآن پڑھو، تمہارے دل بدل جائیں گے، تمہاری روح پاک ہو جائے گی، تمہاری ڈائریکشن درست ہو جائے گی، تم ایک اللہ کی عبادت کی طرف آ جاؤ گے، اس کی نعمتوں کو پہچان لو گے، اس کے شکر کو پہچان لو گے، اس کی رحمت کو پہچان لو گے، اس کی محبت کو پہچان لو گے، اس کی چاہت کو پہچان لو گے، اس کے امر کو پہچان لو گے کہ دنیا میں کس مقصد کے لیے آئے ہو، کیوں آئے ہو دنیا میں، یہ سارا مقصد پہچان لو گے۔
اس کو ہاتھ میں تو اٹھاؤ، اس کو سمجھو تو، سنو تو، پڑھو تو، سیکھو تو، اس سے محبت تو کرو۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ اللہ کا نازل کردہ قرآن ہے۔ اگر تم سمجھتے ہو کہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے تو مقابلے میں اس جیسا کلام پیش کر کے تو دکھاؤ۔ تم ایسا نہ ابھی تک کر سکے ہو اور نہ ہی کبھی بھی کر سکو گے۔ یہ مشرکین مکہ پر حجت تمام ہوئی۔ آسمان سے باتیں ہو رہی، آسمان سے آ رہی ہیں باتیں، مشرکین مکہ کو آسمان سے جواب دیا جا رہا ہے۔ کس قدر بد نصیب تھے وہ لوگ جو آسمان سے آتی ہوئی باتوں کو پر ایمان نہیں لائے اور رد کرتے گئے، رد کرتے چلے گئے اور محروم ہو گئے۔ آج کل بھی مسلمان جو جن کو قرآن کی آیت سنا وہ نہ مانے تو پھر بحث تو نہیں کر سکتے نا۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ان کو ہدایت دے، ان کے دلوں پر مہر لگی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جیسے مشرکین مکہ کے دلوں پر مہر لگا دی تھی، فرمایا ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ ولہم عذاب عظیم۔ انسانوں کے لیے نمونہ انسان رسول ہی بن سکتا ہے۔ 11ویں رکوع میں یہ ارشاد باری تعالیٰ نقل ہوا کہ اگر زمین پر فرشتے بس رہے ہوتے تو ہم کسی فرشتے کو رسول بنا کر بھیجتے۔ زمین پر انسان بس رہے ہیں اور ان کے لیے نمونہ انسان ہی ہو سکتا ہے۔ ایک ایسا رسول ہی لوگوں پر حجت پوری کر سکتا ہے جس میں تمام بشری کمزوریاں ہوں۔ ہم؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہہ رہے نا، وہ بشر تھے، انسان، بشر، عبد، انسان ہونے کے ناطے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کچھ غلطیاں ہوئی جن پر اللہ تعالیٰ نے آسمان سے وہی بھیجی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم نہیں تھا، جس کا علم دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آسمان سے وہی بھیجی۔ ابھی ہم سورہ کہف کی طرف آ رہے ہیں اور اس میں سورہ بنی اسرائیل میں بھی ایک سوال کا جواب جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں معلوم تھا، علماء منافقین کے علماء جو تھے انہوں نے سوال دیے تھے مشرکین مکہ کو، کیونکہ یہ لوگ گئے تھے وہاں ان سے پوچھنے کہ مکہ میں ایک شخص آیا، اپنے آپ اس کا نام محمد ہے، وہ اپنے آپ کو اللہ کا رسول کہتا ہے، کیا کوئی رسول آنا تھا؟ اپنی کتابوں میں پڑھ کے بتائیے۔ انہوں نے کہا ہاں، ایک آخری رسول نے آنا ہے اور اس کا نام محمد ہے، اس سے جاؤ یہ 3 سوال پوچھا، اگر وہ یہ جواب دے دے صحیح صحیح تو پھر وہ باقی سچا اللہ کا رسول ہے۔ جب انہوں نے بھی یہ کہہ دیا اور پھر بھی انہوں نے نہیں مانا، پھر بھی انہوں نے نہیں مانا، آ کر بھی نہیں مانا۔ جب اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل میں جواب دیا کہ روحوں کے بارے میں جب انہوں نے پوچھا، اور جب سورہ کہف میں غار والوں کا پوچھا اور آنے والا ہے بھی، اور جو ہے ان کا پوچھا، ذوالقرنین کا پوچھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہی کے ذریعے بتایا تھا ان کو، غیب کا علم تھوڑی تھا، اللہ نے آسمان سے وہی بھیجی تھی پھر بتایا تھا۔ تو اللہ کے رسول کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک ایسا رسول ہی لوگوں پر حجت پوری کر سکتا ہے جس میں تمام بشری کمزوریاں ہوں، لیکن وہ پھر بھی اللہ کے احکامات پر عمل کی مثال قائم کر کے دکھائے، خود نماز پڑھی، خود روزہ رکھا، خود سارے کام کر کے دکھائے۔ کامل عملی نمونہ دیکھنے کے باوجود جو بدنصیب حق کا انکار کریں گے تو اللہ انہیں روز قیامت اس طرح زندہ کرے گا کہ وہ اندھے، بہرے اور گونگے ہوں گے۔ کہیں گے کہ اللہ ہم تو دنیا میں دیکھتے تھے، تو نے آج ہمیں اندھا کیوں اٹھایا؟ اللہ تعالیٰ کہے گا کہ تم نے میرے کلام کی، یعنی کہ تم نے میرے کلام کو نہیں دیکھا تھا، یہ جو تمہیں میں نے آنکھیں دی تھی، آنکھیں دی تھی نا تم نے، یہ جو میں نے ہدایت بھیجی تھی تم نے اس کو نہیں دیکھا تھا، تم اس سے اندھے بنے رہے، گونگے بنے رہے، بہرے بنے رہے، تم نے اس پر توجہ نہیں دی۔ آج ہم بھی تمہیں اندھا اٹھایا ہے، آج ہم نے بھی تمہیں اندھا اٹھایا ہے، اور جہنم میں پھینک کر اللہ تعالیٰ کہے گا آج ہم بھی تمہیں بھول جائیں گے جیسے تم نے ہمیں دنیا میں بھلایا ہوا تھا۔ ہم؟ یہ بہت سخت احکامات چیزیں ہیں، یہ ہلا دینے والی چیزیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس محرومی سے محفوظ فرمائے۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس مجلس میں بیٹھنے آنے کی توفیق دی ہے، اور اس مجلس کی توسط سے اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے پیارے بندوں میں شامل فرمائے، اور ہمیں جو ہے ہم سے یہ ساری جو برائیاں جو ہم پڑھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں ان سے دور رکھے، آمین۔ فرمایا جو کامل عملی نمونہ دیکھنے کے باوجود، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کامل کو فرمائے کہ کامل نمونہ دیکھنے کے باوجود جو بدنصیب حق کا انکار کریں گے تو اللہ انہیں روز قیامت اس طرح زندہ کرے گا کہ وہ اندھے، بہرے اور گونگے ہوں گے، پھر انہیں دہکتی ہوئی آگ میں داخل کر دیا جائے گا۔ اللہ اکبر! ان کی چیخ و پکار کیسی ہوگی؟ اندھے بھی ہیں، بہرے بھی ہیں، گونگے بھی ہیں، دیکھ بھی نہیں سکتے، اور آگ بھی آگ ہی آگ ہے۔ آپ منظر تو سوچیں کہ نظر بھی نہیں آ رہا، اور کس جگہ ڈالا گیا ہوں، کس گڑھے میں ڈالا گیا ہوں، آگ ہی آگ ہے، اور چیخ و پکار، چیخ و پکار، پاپیلا، خوفناک منظر امیجن تو کریں۔
अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार पढ़ा करें हर सुबह फजर की नमाज के बाद और शाम मगरिब की नमाज के बाद अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार 7 7 मरतबा। ए अल्लाह हमें जहन्नम की आग से महफूज फरमा दे, आमीन। रुको नंबर 12, अजीम इसराइल यहूद का कब्रिस्तान कब बन जाएगा। अल्लाह अकबर। 12वें रुकू में जिक्र किया गया कि अल्लाह ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को 9 निशानियों के साथ भेजा। फिरौन ने इन निशानियों को जादू करार दिया। क्यों बताया जा रहा है ये? आप मक्की सूरत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये निशानियां बताकर बताया जा रहा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले भी मूसा अलैहिस्सलाम को भी जादूगर कहा गया। आप परेशान ना हो, उन्होंने भी इतने मौजूज़े दिखाए थे, उनकी कौम ने भी उनको रद्द कर दिया था। ठीक है। मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र करके अल्लाह के रसूल को तसल्ली दी जा रही है कि अल्लाह ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को 9 निशानियों के साथ भेजा। फिरौन ने इन निशानियों को जादू करार दिया। अल्लाह ने फिरौन को उसके पूरे लश्कर समेत गर्क कर दिया। बनी इसराइल से कहा कि तुम जमीन में फैल जाओ, लेकिन कुर्बे क़यामत तुम्हें समेट कर एक जगह जमा कर दिया जाएगा। आज यहूद सिमट सिमट कर इसराइल में जमा हो रहे हैं। वो अजीम इसराइल बनाना चाहते हैं, लेकिन यही मकाम जो है उनके लिए नाकामी हो नाकामी बनेगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की आमद के बाद ये उसी तरह हलाक होंगे जैसे साबिका नाफरमान कौमों में अपने रसूलों के सामने हलाक हुई। साबिका नाफरमान कौमें अपने रसूलों के सामने हलाक हुई। ठीक है, जाहिर है ईसा अलैहिस्सलाम मौजूद होंगे। कयामत कुर्बे कयामत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे ना, लेकिन वो उम्मत मोहम्मद ही बनकर आएंगे। ठीक है, तभी ईसाइयों की आंखें खुलेंगी। अच्छा, ये खबर उस वक्त उस कुरान की है जो हक लेकर आया है और दुनिया से बातिल को मिटाने के लिए नाजिल हुआ है। आखिर में फरमाए कि तुम अल्लाह को अल्लाह कहो या रहमान, जितने भी अच्छे अच्छे नाम हैं वो सारे के सारे उसी के हैं। फलिल्लाहिल हम्द वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा। सारे के सारे अच्छे नाम उसी के हैं, बस तुम पुकारो उसको उससे उन नामों से। ठीक है। तो जो है, जो अल्लाह के रसूल ने वसीले बताए हैं दुआ मांगने के, जो वसीले अल्लाह के रसूल ने बताए हैं वो मैं आप लोगों को बताती चलूं, ताकि वसीले वास्ते जो हैं वो कौन से सही हैं और कौन से गलत हैं। ठीक है। सही वाले वसीले जो हैं वो हैं कि अल्लाह के नामों के साथ अल्लाह को पुकारो, या रहमान या रहीम, अल्लाह ताला की तस्बीह करो, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर, या अल्लाह के 99 नाम के लिए आए कि जिसको वो याद हो अल्लाह ताला उसको वो, और रोज वो अपने 99 नामों को पढ़ता हो तो वो जन्नती है, जन्नत में जाएगा। ठीक है। और फिर अल्लाह के नाम पढ़ने के बाद जो दुआ की जाए वो कबूल होती है। अल्लाह के नामों का वास्ता देकर जो दुआ की जाए कबूल होती है। पहला वास्ता अल्लाह के नामों का देना है। ठीक है, पहला वसीला अल्लाह के नामों का दे सकते हैं। दूसरा वसीला अपनी किसी नेक काम का वसीला दे सकते हैं। फलां वक्त आपने कोई नेकी की थी, ऐ अल्लाह मैं उस नेकी को आपके सामने वसीला बनाकर फरियाद करती हूँ कि मेरी उस नेकी के वास्ते से, वसीले से मुझे मेरी ये मुश्किल आसान कर दे या मुझे ये नवाज दे। ठीक है, ये हो गया दूसरा वसीला। और तीसरा वसीला वो जो आपने कभी कोई बड़ा गुनाह, बड़ा जुर्म तौफीक होने के बावजूद आपने उसको नहीं किया था अल्लाह की रजा की खातिर, अल्लाह से डरकर उस गुनाह को नहीं किया था। आप उस गुनाह को भी, उस छोड़े हुए गुनाह को भी वसीला बना सकते हैं। ये 3 वास्ते वसीले अल्लाह के रसूल की तरफ से हमें मिले हैं जो जायज़ हैं, जिनसे हम दुआ कर सकते हैं। ठीक है, इनमें कोई शख्सियत है, इनमें कोई बुजुर्ग है, इनमें कोई हस्ती है, नहीं है ना, तो इसलिए समझने वालों के लिए इशारा ही काफी है। आखिर में फरमाया कि तुम अल्लाह को अल्लाह कहो या रहमान, जितने भी अच्छे नाम है वो सारे के सारे उसी के हैं। उस अल्लाह की हम करते रहो जिसकी कोई औलाद नहीं, यानी कि वो जो मैंने अभी आयत पढ़ी थी, वकुल अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम यत्तखिज़ वलदा, कि जिसकी कोई औलाद नहीं, जिसका कोई शरीक नहीं, और जो हर कमी से पाक है, उसकी बड़ाई को ऐसे नाफिज करो जैसे कि नाफिज करने का हक है। वकुल अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम यत्तखिज़ वलदा वलम यकुल लहू शरीकुन फिल मुल्की वलम यकुल लहू वलिय्युम मिनद्दुल्ली वकब्बिरहू तकबीरा। ये है आखिरी आयत। अल्लाह अकबर कबीरा। दीन हिकमत का खजाना पढ़ा है हमने। सूरह बनी इसराइल इतनी खूबसूरत सूरत है कि हिलाकर रख देती है, हर चीज बताती है। सूरह अल कहफ, दज्जाली फितने और दुनिया दुनिया परस्ती की मजम्मत। दज्जाली फितने और दुनिया परस्ती की मजम्मत। रुकू नंबर 1, दुनिया की हकीकत। पहले रुकू में बयान किया गया कि जमीन पर जो कुछ भी बनाया गया है उसके जरिए दुनिया को सजाया गया है और बड़ी ज़ेब व जीनत दी गई है।
इस दुनिया में बड़ी कशिश है और ये इंसानों को अपनी तरफ माइल कर रही है। अब ये इंसानों का इम्तिहान है कि वो दुनिया की चकाचौंध में खोकर अल्लाह से गाफिल हो जाते हैं या दुनिया की वक्ती और कम तर लज्जतों के बजाय आखिरत की दायमी और बेहतर नेमतों को तरजीह देते हैं। दुनिया का अंजाम यह है कि ये अनकरीब फना होने वाली है। दुनिया, माल और ये औलाद और बीवी और बच्चे और खुश होना, कोई खुश होना से मना नहीं किया, खुश होने से मना नहीं किया जा रहा, लेकिन इनमें इनको हासिल करके अल्लाह को याद रखो, अल्लाह दिल में बसा रहे। अल्लाह को दूर ना कर दो, अल्लाह से दूर ना हो जाओ। अल्लाह से दूर होना महरूमी है। ये सारी नेमतें पाकर अल्लाह का भी पास होना, अल्लाह के भी करीब होना, ये सबसे बड़ी नेमत है। ठीक है। अल्लाह वहदहू ला शरीक। रुको नंबर 2, मुश्किल मुश्किल हालात में सब्र और इस्तेकामत का इम्तिहान। हर किसी पर कोई ना कोई मुश्किल तो होती ही है, किसी ना किसी तरह की। ठीक है, तो उसके लिए अल्लाह ताला, अब हम सब बैठे हुए हैं ना, वो जानता है कि हमारे लिए अभी कौन सा मुश्किल वक्त गुजर रहा है, कैसी मुश्किल आई हुई है, हर किसी के साथ है। ठीक है, तो क्या बता रहे अल्लाह ताला, दूसरे रुको में असहाबे कहाफ का जिक्र है। अल्लाह ने उन्हें ऐसे मुश्किल इम्तिहान से गुजारा कि उनके लिए ईमान के साथ जीना नामुमकिन हो गया। ये चंद लोग थे जो अल्लाह वहदा शरीफ पर ईमान ले आए थे। इन्होंने कायनात में गौर व फिक्र किया और कहा कि सारा निजाम तो अल्लाह चला रहा है, और ये बादशाह जो खुदा बन के बैठा हुआ है तो खुद कमजोर है, ये तो खुद खाने पीने और बाथरूम जाने का मोहताज है, तो इसको तो नहीं खुदा कहा जा सकता। खुदा तो वो है जिसने सारी कायनात बनाई है। और वो सारे मुत्तफिक हो गए। अब जितने भी नौजवान थे उनकी तादाद जो है, सही तादाद का जिक्र नहीं किया गया, जो भी कुरान में आया वो उतनी ही तादाद में थे। अच्छा, जब लोगों को पता चला कि ये तो बादशाह को खुदा नहीं कह रहे और ये अपनी खुदा की इबादत करने लग गए हैं, जो कहते हैं कि वो जो जिसने जमीन आसमान बनाई वो है एक अल्लाह, हम तो उसी की इबादत करेंगे, तो उस वक्त बादशाह ने उनको धमकियां देना शुरू कर दी। अब देखते हैं उन्हें। फिर थोड़ा सा मैंने आप लोगों को पीछे का आईना इसलिए दिखाया कि आप लोग अब आगे चलेंगे तो आप लोगों को पता चल जाए कि ये नौजवान कौन थे और उनके साथ क्या हुआ। अल्लाह ने उन्हें ऐसे मुश्किल इम्तिहान से गुजारा कि उनके लिए ईमान के साथ जीना नामुमकिन हो गया। ठीक है, यानी कि एक अल्लाह की इबादत करने लग गए थे और बाकी सारे बुजुर्गों बुतों को और बादशाह को ना खुदा खुदा नहीं मान रहे थे, कोई ताजीम नहीं कर रहे थे। तो ऐसे में उनका जीना मुश्किल हो गया, जैसे मक्का में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथ ईमान लाने वालों का मुश्किल कर दिया था जीना। ठीक है, उन्होंने सब्र इस्तिकामत की आला मिसाल कायम कर दी। बादशाह वक्त ने उन्हें धमकी दी कि अगर तुम तौहीद के अकीदे से बाज ना आए तो रजम कर दिए जाओगे। उन्होंने अल्लाह से दर्दमंदी से दुआ की कि ए अल्लाह, तू हमारी जान और ईमान की हिफाजत फरमा। रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। ये दुआ पढ़ी उन्होंने। इस अवल फित्यतु इलल काफी, जब काफ वाले गार वाले आजमाए गए, आजमाइश में मुब्तला आजमाए गए, तो उन्होंने ये यूं पुकारा, वकालू रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा, कि ए अल्लाह, तू हमारी जान और ईमान की हिफाजत फरमा। और दुआ के जो मतलब है वो बड़े ही खूबसूरत हैं। रशदा 10वीं आयत है। और सूरह बकरा की 10 आयत की फजीलत भी बहुत आई है, मैं भी फजीलत भी बता देती हूँ कि तो फरमाए कि तो हमने उन्हें उसी, अच्छा यहाँ पर जो तर्जुमा है, ए परवरदिगार हमको, जब वो चंद नौजवान गार में पनाह गुज़ीन हुए, उन्होंने कहा कि ए परवरदिगार हमको अपनी रहमत खास से नवाज और हमारा मामला दुरुस्त कर दे। ये बहुत खूबसूरत दुआ है। अगर आपका कोई मामला अटका हुआ है, कोई इस्तिखारे की बात है, तो जब इस्तिखारा करें तो ये दुआ बार बार पढ़ें, आपको अल्लाह ताला सीधी सही रहनुमाई फरमा देगा। ठीक है। अच्छा, कहाफ, सूर्य कहाफ की जो अहमियत है, फजीलत है, वो ये है कि जो सूर्य कहाफ जुम्मे के दिन पढ़ता है, आइंदा आने वाले जुम्मे तक उसके दिल से एक नूर निकलता है जो खाने काबा से टकराता है। खाने काबा से टकराते, जैसे रिफ्लेक्ट करती है सूरज की धूप जमीन पर, ऐसे ही वो नूर निकलता है, खाने काबा तक जाता है। ठीक है। और इसके पढ़ने वाले पर जो है आफियत रहती है, सारा हफ्ता आफियत रहती है, और वो दज्जाल के फितने से महफूज रहेगा। ये इसकी फजीलत में आता है। तो अच्छा, हम यहाँ पर देखते हैं कि उन्होंने सब्र इस्तिकामत की आला मिसाल कायम कर दी। बादशाह वक्त ने उन्हें धमकी दी कि अगर तुम तौहीद के अकीदे से बाज ना आए तो रजम कर दिए जाओगे। उन्होंने अल्लाह से दर्दमंदी से दुआ की कि "ऐ अल्लाह, तू हमारी जान और ईमान की हिफाजत फरमा"। अल्लाह ने उनकी सुन ली, उन्हें जालिमों के शर से महफूज कर दिया और एक गार में 300 बरस से कुछ जायद अरसे तक सुलाए रखा। ये वो गार वाले थे जिनके बारे में
उलमाए यहूद ने कहा था कि जाओ पूछो जाके मोहम्मद से नामी शख्स से जो अपने आप को अल्लाह का रसूल कहता है कि वो गार वाले कौन थे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिर एक हफ्ते के बाद वही आई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कल बता दूंगा, इस यकीन से कि अल्लाह वही भेज देगा तो मैं कल बता दूंगा, लेकिन इंशाअल्लाह नहीं कहा था। तो इंशाअल्लाह ना कहने की वजह से अल्लाह ने आपको ताकीद भी की कि जो भी काम करने का कहो तो इंशाअल्लाह कह दिया करो। ठीक है, फिर एक हफ्ते के बाद ये वही आई थी और सारे जवाब दे दिए थे अल्लाह के रसूल ने। तीसरा रुकू, नेक लोगों के लिए दुनिया में इनाम, जिक्र खैर, किस किस तरह से अल्लाह ताला सिखाता है। ये सूरत बड़ी प्यारी सूरत है। अब इसके लिए बनी इसराइल में ही बहुत ज्यादा हम लोग जो है थोड़ा डिटेल चले गए, लेकिन वो भी छोड़ने वाली नहीं थी। चले यहाँ पर भी अल्लाह ताला हमें हक अदा करने की तौफीक अता फरमाए, उससे मदद मांगते हैं। वक्त पे बरकत दे और अल्फाजों पे हिकमत अता फरमाए, आमीन। तीसरे रुकू में असहाब कहफ के वाक़े की मजीद तफसील है। उनके गार में जाने के बाद काफी अरसे तक उन्हें तलाश किया जाता रहा। आखिरकार लोगों को यकीन हो गया कि वो हक पर थे और अल्लाह ने उन्हें अपनी खुसूसी हिफाजत में ले लिया है। उनका जिक्र खैर तारीख में महफूज कर लिया गया। जब वो तकरीबन 300 साल बाद बेदार हुए और शहर में आए तो उस वक्त के लोगों ने उनका वालिहाना इस्तकबाल किया। जिस गार में वो मुकीम रहे वो वहीं उनकी यादगार के तौर पर एक मस्जिद बना दी गई। जब उनको होश आया तो उनमें से एक कहने लगा हम कितनी देर सोए। तो उन्होंने कहा एक दिन या उससे भी कम, 7-8 घंटे सोए होंगे बस, इससे ज्यादा नहीं। हालांकि वो 300 साल के बाद उठे थे। फिर एक शख्स ने कहा कि जो ना भूख लगी, जाओ कुछ लेकर आओ। और फिर कहा कि देखो ध्यान से जाना, कई लोग तुम्हें पहचान ना लें, क्योंकि उन्हें यही था कि हम तो अभी सोए थे और हालांकि 300 साल गुजर चुके थे। और वो जो वक्त के बादशाह और दुश्मन जो बने हुए थे वो तो मर खप गए थे, अब नए लोग आ गए हुए थे और जो इस बात को तस्लीम कर चुके थे कि वो वाकई पे हक पर थे। ठीक है, तो ये सारी चीजें हो रही थी। तो जिस गार में वो मुकीम रहे वहीं उनकी यादगार के तौर पर एक मस्जिद बना दी गई। आज भी वो मस्जिद मौजूद है। रुको नंबर 4, हक बयान करो कोई खुश हो या नाराज। हक बयान करो यानी कुरान पकड़ो और आयात सुना दो प्यार से मोहब्बत से, देखो हमने अपना हक अदा कर दिया। जैसे अल्लाह के रसूल सुनाते थे मुशरिकीन मक्का को आयात और कहते थे मानना ना मानना, अल्लाह ताला कहते हैं माने या ना माने इनकी इन पर है, हिदायत देना अल्लाह का काम है। तो इसलिए प्यार से पढ़कर सुना दीजिए, प्यार से कहिए कि अल्लाह ताला आपको हिदायत दे। चौथे रुकू में ये हकीकत बयान की गई कि मुश्किलात में इंसान का सहारा और सुकून का जरिया क्या है, कुरान करीम है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तलकीन की गई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान करीम पढ़ते रहें। मुश्रिकीन का कोई दबाव कबूल ना कीजिए। उनके मुतालबे पर फुकरा साहबा रजी अल्लाह अन्हुम को अपनी कुर्बत से महरूम ना कीजिए। फुकरा साहबा को जो गरीब गुरबा थे, जिनको हकीर फकीर कहकर सरदारान कुरैश कहते थे, इनको तो हटाइए अपने पास से, फिर हम आपके पास आएंगे। तो अल्लाह कह रहे हैं कि उनके मुतालबे पर फुकरा साहबा को अपनी कुर्बत से महरूम ना कीजिए। ये अल्लाह की रजा के तलबगार हैं और सुबह शाम अल्लाह का जिक्र करते हैं। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बजाय सरदारान कुरैश को अहमियत दी तो लोग समझेंगे कि आपको भी दुनिया की चमक दमक ज्यादा पसंद है। ये भी अल्लाह की तरफ से दुनिया परस्ती की मजम्मत का इसलूब है। अल्लाह ताला अपने हबीब की कैसे हिफाजत करता है ना, अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैसे हिफाजत फरमा रहा था, किस किस तरह से बचा रहा था ना। ये अल्लाह ताला की कितनी बड़ी मेहरबानियां होती है ना। हमें भी अल्लाह ताला बचा रहा होता है, हमें उसकी हिकमतें नहीं नजर आ रही होती। अल्लाह अकबर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक बयान करते रहे। जो हक को कबूल करेगा अल्लाह उसे नवाजेगा, जो हक को कबूल नहीं करेगा अल्लाह उसे जलील कर देगा। जलील तो कर देगा, दुनियावी दुनिया तो वक्त ही गुजर जाएगी, लेकिन असली जिल्लत तो वहां उठानी पड़ेगी ना, आखिरत में। असबाब परस्ती की मजम्मत, असबाब यही क्या है, वास्ते वसीले और क्या है अल्लाह के अलावा। पांचवें रुकू में असबाब परस्ती की नफी के लिए एक वाकया बयान किया गया। एक शख्स को अल्लाह ने अंगूर और खजूर के 2 बागात अता किए थे। बागात के दरमियान एक नहर जारी थी। यानी एक शख्स को अल्लाह ने अंगूर और खजूर के 2 बागात दिए, कितनी ज्यादा नेमतों से नवाज। और बाग के दरमियान एक नहर भी जारी थी, यानी जन्नत ही दे दी अल्लाह ताला ने। दुनिया में उसको जन्नत ही दे दी, जन्नत की का सा समा दे दिया, इतना सब कुछ दे दिया। दोनों बागात बड़े सरसब्ज और खूब फल लाते थे। वो शख्स हर वक्त इन बागात में ही मसरूफ रहता था और अल्लाह की याद से गाफिल था। अल्लाह की याद से गाफिल था। जैसे आज का कोई दुनिया का बड़ा बिजनेसमैन, दुनिया उसमें लगा हुआ है, बिजनेस में लगा हुआ है, बनाता जा रहा है बनाता जा रहा है और अल्लाह की याद से गाफिल है। हम्म, वो भी गाफिल था। एक दिन उसे उसके एक साथी ने मुतवज्जे किया। ये जो साथी होते हैं ना मुतवज्जे करने वाले, अल्लाह की याद दिलाने वाले, ये खुश नसीब होते हैं, ये बड़े प्यारे साथी होते हैं। लेकिन उस वक्त दुनिया चढ़ी हुई होती है ना, उनकी बातें बड़ी बुरी होती हैं। आ गए बड़े दीनदार, आ गए हमें नसीहतें करने, खुद तो कर ले पहले अमल, ये कहकर हम जो है आए शाएं बाएं कर देते हैं, है ना। लेकिन ये बड़े अच्छे होते हैं ये,
انسان کے حق میں. اگر کوئی آپ کے پاس آئے کوئی حق بات بتانے تو اس کی قدر کریں، لیکن حق بات ہو، ٹھیک ہے، ایوی شے میں نہ ہو. ایک دن اسے اس کے ایک ساتھی نے متوجہ کیا کہ کچھ اللہ کو بھی یاد کر لیا کرو. جس نے تمہیں اتنی بڑی نعمت سے نوازا ہے اس کو بھی یاد کر لیا کرو، ان قریب یہ باغات تو فنا ہو جائیں گے. اس نے یہ کہا اور قیامت آ جائے گی، یہ چیزیں تو ختم ہونے والی ہیں. اللہ کو بھی یاد کر لیا کرو جس نے تمہیں اتنی نعمتیں دی ہیں. کچھ قیامت کی تیاری بھی کی بھی کوشش کرو. اس نے بڑے تکبر سے کہا کہ میرے باغات پر کبھی بھی زوال نہیں آ سکتا، ان کو کون تباہ کر سکتا ہے. یعنی کہ ایسے تکبر سے اس کے منہ سے یہ بات نکل گئی. نصیحت کرنے والے کی بات تھی، اس کو تکلیف ہوئی. مطلب یعنی کہ آج کے معاشرے کے لحاظ سے کہیں کہ جیسے کسی نے اس کو چھیڑ دیا ہو، کہ اس کو مطلب یعنی کہ اسے بہت برا لگا کہ اس نے بات کیوں کی ہے یہ. تو اس نے بڑے تکبر سے کہا کہ میرے باغات پر کبھی بھی زوال نہیں آ سکتا. میں نے ان باغات کی حفاظت کے لیے کھجور کی باڑ لگا رکھی ہے. تیز آندیاں میرے باغات کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی. اچھا، تکبر میں بڑھتا ہی چلا گیا. وہ کیا کچھ کہہ گیا. میں ایک نہر کھود کر باغات تک لے آیا ہوں، پانی کی کمی میرے باغات کو نہیں اجاڑ سکتی. یعنی کہ ہر لحاظ سے اسے اپنے اسباب پر بھروسہ ہو گیا کہ یہ جو کھجور کی باڑ نہیں اجاڑ سکتی، پانی کی جو نہر ہے وہ نہیں اجاڑ سکتی. یہ سارے اسباب تھے نا، کس نے دیے تھے؟ اللہ نے ہی تو دیے تھے. اسباب بھی تو دینے والا اللہ ہی ہے. تو جس نے اسباب دیے اس کو ہی بھول گیا. گویا اس نے اسباب پر بھروسہ کیا اور اللہ کی پکڑ سے خود کو محفوظ سمجھا. یہ گمان تھا اس کا. اچھا، اس کے ساتھی نے کہا کہ یہ باغ تمہاری منصوبہ بندی کی وجہ سے نہیں بلکہ اللہ کے حکم سے قائم ہے. اللہ کا شکر ادا کرو ورنہ اللہ یہ نعمت چھین لے گا. ناشکری اور اسباب پرستی کی سزا ملی اور اس شخص کے باغات ایک آفت سے تباہ ہو گئے. اب وہ حسرت سے کہنے لگا کہ اے کاش میں نے اللہ کے ساتھ شرک نہ کیا ہوتا. میں نے اسباب پر وہ بھروسہ اور توکل کیا جو مجھے اللہ پر کرنا چاہیے تھا. ٹھیک ہے، تو اسباب بھی شرک بن جاتے ہیں. آگے ہوگا سمجھ میں میرا خیر آپ کو. رکو نمبر 6، دنیا کی زندگی کی حقیقت. چھٹے رکو میں دنیا کی زندگی کے لیے کھیتی کی مثال بیان کی گئی. آسمان سے پانی برستا ہے، پانی کے ساتھ سبزہ مل کر کھیتی کی صورت اختیار کرتا ہے. ہرا بھرا باغ باغ بن جاتا ہے. رفتہ رفتہ کھیتی عروج پر آتی ہے، پھر زرد پڑتی ہے. عروج پر آتی ہے نا، جب ہری بھری ہوتی ہے پھر ایک وقت آتا ہے وہ زرد پڑ جاتی ہے. ظاہر ایک وقت مقرر تھا. خشک ہو جاتی ہے اور چورا چورا ہو کر زمین میں مل جاتی ہے. دنیا کی حقیقت کی مثال ہم پڑھ رہے ہیں. پودوں سے سیکھیے، درختوں کے پتوں سے سیکھیے کیسے ان کا چورا چورا ہوتا ہے، کیسے وہ پاؤں کے نیچے مسلے جاتے ہیں، کیسے وہ کرچی کرچی ہو کر مٹی بن جاتے ہیں. اسی طرح سے انسان کی زندگی کا بھی ایک دورانیہ سائیکل چل رہا ہے. ٹھیک ہے، چل رہا ہے، سرکل چل رہا ہے. ٹھیک ہے، روح اور جس سے ملتے ہیں انسان پیدا ہو کر دنیا میں آتا ہے. جوانی کے عروج کو پہنچتا ہے، پھر بوڑھا ہوتا ہے اور وفات پا کر سپرد خاک ہو جاتا ہے. مال اور بیٹے تو دنیا کی زندگی کی زینت ہیں اور یہیں رہ جاتے ہیں. باقی رہنے والی اور ساتھ جانے والی نیکیاں ہیں. اللہ ہمیں نیکیوں کی توفیق عطا فرمائے، آمین. قیامت کے دن جب دنیا اور دنیا دار انسان اپنا نامہ اعمال دیکھے گا تو خوف سے لرزے گا. کہے گا یہ کیسا نامہ اعمال ہے، کوئی چھوٹی یا بری بات ایسی نہیں ہے جو اس میں درج نہ ہو. اللہ ہمیں اس روز کی رسوائی سے محفوظ فرمائے، آمین. اللہم استر عوراتنا و آمر رواتنا. اے اللہ ہمیں گھبراہٹوں میں امن عطا فرما اور ہمارے عیب ڈھانپ لے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، آمین. رکن نمبر 7، شیطانوں کی پیروی کا بہت برا انجام ہوگا. شیطانوں آیا ہے یہاں پر، شیطان نہیں، شیطانوں. 7ویں رکو میں قصہ آدم و ابلیس بیان ہوا. پیچھے بھی ہم پڑھ کر آئے. اب ہر بار ایک نئے زاویے سے بیان ہوتا ہے. ٹھیک ہے، سیکھنے کی چیز ہوتی ہے اس میں. ابلیس جنات میں سے تھا. اللہ نے اسے حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو. اس نے اللہ کے حکم کو توڑ دیا اور بغاوت کی روش کا آغاز کیا. اب اس کی سلبی اور مانوی اولاد ہے جو یہ باغیانہ روش اختیار کیے ہوئے ہے. یعنی کہ جو اس کی روش پر چلنے ہیں وہ اسی کی اولاد ہے نا، اسی کی ماننے والی ہے. افسوس یہ ہے کہ انسانوں کی اکثریت اللہ کے بجائے اولاد ابلیس کی اطاعت کرتی ہے. ان شیطانوں کا کائنات کے بنانے میں
یا کائنات کے چلانے میں کوئی حصہ نہیں، لیکن دنیا میں اکثر لوگ ان کی پیروی کر رہے ہیں۔ روز قیامت یہ ظالم اپنے اس طرز عمل کی شدید سزا پا کر رہیں گے۔ اپنے آپ کو چیک کر لیں کہ کتنی اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کر رہے ہیں اور کتنی نفس کی، کیونکہ ہر نفس پر بیٹھا ہے نا، وہ ہر انسان کے ساتھ پیدا ہوتا ہے۔ کرین کہتے ہیں اس کو، کرین جن، برائی کی طرف اکساتا ہے۔ نفس امارہ پر اگر قابو پا لیا اس نے تو انسان برباد ہو جائے گا۔ اگر انسان کا نفس لوامہ مضبوط ہے تو وہ ملامت کرتا رہے گا، اپنی غلطیوں کی معافی مانگتا رہے گا تو اللہ بھی معاف کرتا رہے گا، اور ایک دن وہ نفس مطمئنہ بن جائے گا۔ تو تین طرح کے نفس ہے: نفس امارہ برائی والا، برائی پر چلا جاتا ہے، مان لیتا ہے شیطان کی بات۔ نفس لوامہ جو ملامت کر کے توبہ کر کے معافی مانگ لیتا ہے اللہ تعالیٰ سے۔ نفس مطمئنہ وہ ہے جو پھر معافیا مانگ مانگ کر اللہ کی اطاعت میں رہ کر بڑھ جاتا ہے، اور پھر وہ نفس مطمئنہ بن جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے فرشتے آتے ہیں نا نفس مطمئنہ کے پاس، کہتے ہیں نا کہ یا ایتھا النفس المطمئنہ انی نہیں سوری ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ اتنے پیار سے فرشتے آ کر اس کی جان نکالتے ہیں، اتنے پیارے الفاظ کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، نفس مطمئنہ، اللہ تعالیٰ ہم سب کو نفس مطمئنہ بنائے، آمین۔ تو یہاں پر جو ہے دوبارہ دیکھ لیتے ہیں اس کو کہ 8ویں رکو میں اللہ کی اس رحمت کا ذکر ہے کہ اس نے انسانوں کی ہدایت کے لیے، اچھا آپ اوپر جا رہے ہیں نا، اوپر سے ہم نیچے آ گئے، کہ روز قیامت یہ ظالم اپنے اس طرز عمل کی شدید سزا پا کر رہیں گے۔ رکو نمبر 8، سب سے بڑا ظلم نصیحت سے اعراض۔ سب سے بڑا ظلم نصیحت سے اعراض۔ ایک بات آپ کو قرآن کی سنائی جا رہی، دیکھو دکھا بھی رہے ہیں، دیکھو اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہا ہے، دیکھو تم نہیں مانتے۔ سب سے بڑا ظلم نصیحت سے اعراض۔ 8ویں رکو میں اللہ کی اس رحمت کا ذکر ہے کہ اس نے انسانوں کی ہدایت کے لیے کئی رسول بھیجے۔ رسول نے انسانوں کو نصیحت کی کہ عارضی دنیا کے بجائے دائمی آخرت میں کامیابی کے لیے کوشش کرو، لیکن اس سے بڑا ظالم کون ہوگا کہ جسے نصیحت کی جائے اور وہ اس نصیحت سے اعراض کرے؟ ان قریب یہ ظالم برے انجام سے دوچار ہوں گے۔ اللہ اکبر۔ رکن نمبر 9، اشیاء کی حقیقت کا علم۔ 9ویں رکو میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات کا ذکر ہے۔ حضرت خضر علیہ السلام کو اللہ نے علم تکوینی یعنی اشیاء کی حقیقت کا علم عطا کیا تھا۔ اللہ اس علم میں سے کچھ حصہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو سکھانا چاہتا تھا۔ اللہ کے حکم پر حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات کے لیے تشریف لے گئے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ میرے ساتھ چلیے، البتہ جب آپ کوئی معاملہ دیکھیں تو اس کے بارے میں کوئی سوال نہ پوچھیے گا جب تک میں خود آپ کو اس کی حقیقت نہ بتا دوں۔ موسیٰ علیہ السلام نوجوان تھے، جوشیلے تھے، غصہ بھی بڑی جلدی آ جاتا تھا، کوئی بری بات دیکھ کر جوش میں بھی آ جاتے تھے۔ تو یہ سارے معاملات ان کے ہوئے تھے، انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے کہ کیا معاملات ہوئے تھے۔ خضر علیہ السلام نے ہر بار ان سے کہا کہ آپ نہ بولیے، آپ نہ بولیے، تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ہر بار سوری کیا ان سے کہ اب نہیں بولوں گا، آپ مجھے اپنے ساتھ رکھیے۔ آخر کار جب وہ بول پڑے تیسری بار تو پھر انہوں نے کہا اب تمہارا اور میرا جو ہے ساتھ ختم، یہیں تک تھا تمہارا اور میرا ساتھ۔ موسیٰ علیہ السلام نے ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ سے کہا کہ اے اللہ، کوئی اس دنیا میں کوئی مجھ سے بھی، یعنی کہ وہ اللہ تعالیٰ سے باتیں کرتے تھے نا، تو انسان ہے نا، کمزور ہے نا، خیال آ ہی گیا کہ شاید مجھ سے بھی بڑا کوئی عالم ہو، یا میں ہی عالم ہوں سب سے بڑا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہاں ایک شخص ہے، اس کے پاس جاؤ، فلا فلا راستے، فلا فلا اس طرح کا ہے سمندری راستہ کراس کر کے جانا۔ تو ساری چیزیں بتائیں، سورہ کہف کو ترجمے سے پڑھیں گے تو ساری ڈیٹیل ملے گی۔ بہت پیاری صورت ہے اور بہت ہی خوبصورت صورت ہے، اور جو پڑھتے ہیں ہر روز ہر جمعے کو تو ان کو حفظ ہو جاتی ہے اور وہ بڑے ہی خوش نصیب ہیں، لیکن ترجمے کے ساتھ پڑھیں پھر زیادہ اس کی روح آئے گی انشاءاللہ۔ 15واں پارہ ہمارا کمپلیٹ ہوا، وما علینا الا البلاغ المبین۔ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دیجیے، اور اس مجلس میں جتنے بھی ہماری بہن، ہماری جو ساتھی بیٹھے ہیں یہاں پر، اللہ تعالیٰ ان سب کی دلی مرادیں پوری فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی ساری حاجات پوری فرمائے، اللہ تعالیٰ انہیں ہر طرح کی دنیا میں آنے کا جو مقصد ہے وہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ازبر فرمائے، ہمیں قرآن کی نصیحت
कुरान से नसीहत देने की तौफीक अता फरमाए। ऐ अल्लाह हम सबको अपने प्यारे बंदों में शामिल फरमा ले। हम सब तुझसे तेरी मोहब्बत का सवाल करते हैं और तेरे प्यारे बंदों में शामिल होना चाहते हैं। ऐ अल्लाह हमें अपने प्यारे बंदों में शामिल फरमा ले और हमारी हर खता से दरगुजर फरमा ले और हमें सही सीधे रास्ते की हिदायत अता फरमा और हमें मरते दम तक शिर्क जैसे गुनाह से बचा के रखना, महफूज रखना, क्योंकि वही एक गुनाह है जिसे आपने माफ नहीं करना, बाकी तो सारे गुनाह माफ कर देने। तो ऐ अल्लाह आप अपनी रहमत से हमें शिर्क से भी बचाइए और बाकी दूसरी बीमारियों, गंदगियों और गुनाहों से भी महफूज रखिए। आमीन सुम आमीन। इसी दुआ के साथ आप सबसे इजाजत चाहती हूँ। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।